السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم لك الحمد كما أنت أهله، وصل على محمد كما أنت أهله، وفعل بنا ما أنت أهله، فإنك أنت أهل التقوى وأهل المغفرة. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك، وصل على المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. اللهم صل على محمد كما تحب وترضى له. सारी उम्मत बीमार है, जो तंदुरुस्त हैं वो भी बीमार हैं। वो बीमार हैं जो, वो तो वैसे ही बीमार हैं। सारी उम्मत बीमार है, कोई रूहानी मर्ज में मुबतला है, कोई जिस्मानी मर्ज में मुबतला है। हाँ, अल्लाह के बंदे ऐसे हैं इनकी वजह से कायनात का निजाम चल रहा है, उनको हम मरीजों की लिस्ट में नहीं लिखते, लेकिन अमूमी तौर पे उम्मत बीमार है। रूहानी अमराज और जिस्मानी अमराज, रूहानी मर्ज की वजह से मुआशरे में बदअमनी फैलती है, और जिस्मानी मर्ज की वजह से मुआशरा कमजोर होता है और उसमें मसाइल खड़े होते हैं। उम्मत को मुझ समेत, मैं भी उसी उम्मत का हिस्सा हूं, इलाज की जरूरत है, मुआलजे की जरूरत है। ये पंखे जल जाएंगे। इलाज की जरूरत है, मुआलजे की जरूरत है उम्मत को। उनको रूहानी इलाज की कितनी जरूरत है, उनको जिस्मानी इलाज की कितनी जरूरत है। सबसे पहले तो यह पता चले कि मैं मरीज हूं। और एक बंदा कहता है मैं मरीज ही नहीं हूं, तो इलाज के लिए उसको क्या जरूरत है, वो इलाज कैसे करे। सारे मरीज हैं, हम सारे मरीज हैं, और हमें इयादत चाहिए, इयादत हमें, इयादत चाहिए हमें, इयादत चाहिए। कोई आके हमारी खबर ले, कोई आके हमारी मिजाज कुर्सी करे, कोई आके हमारे दर्दों का मदावा बने, कोई आके हमारे दर्दों और जख्मों का मरहम बने, कोई दर्दों की दवा बने। हमें आदत चाहिए, हमें रहबरी चाहिए, हमें रहबर चाहिए। फिर इलाज हो सकता है। कितने लोग ऐसे हैं, मेडिकल स्टोर उनका अपना होता है, मेडिकल स्टोर अपना होता है, डॉक्टर को दिखा रहे होते हैं। कितने ऐसे हैं जो पंसारी होते हैं, हकीम को दिखा रहे होते हैं या डॉक्टर को दिखा रहे होते हैं। और कितने हकीम ऐसे हैं, बकौल एक बंदे के, हकीम बीमार भी होते हैं, उन्हें कहा मरते भी हैं। कितने ऐसे हकीम हैं जो हकीम हैं लेकिन अपना इलाज दूसरों से करा रहे हैं, डॉक्टर हैं लेकिन अपना इलाज दूसरों से करा रहे हैं। हम सबको इलाज की जरूरत है, और मरने से पहले पहले की जरूरत है, मरने के बाद इलाज नहीं हो सकेगा। जो बच्चा मां के पेट से नामुकम्मल आता है, दुनिया में उसका इलाज नहीं है। जो बच्चा मां के पेट से नामुकम्मल आता है, उसमें दुनिया का, दुनिया में वो कहते हैं ये पैदाइशी अंधा है, ये पैदाइशी बहरा है, ये पैदाइशी लूला लंगड़ा है, ये पैदाइशी अपाहज है। क्यों? बनने की जगह अम्मा का पेट थी, और अम्मा के पेट में बन न सका, ना मुकम्मल आया। दुनिया के पेट में अब वो बन नहीं सकता, और दुनिया का पेट बनने की जगह है, कब्र का पेट बनने की जगह नहीं है। जो दुनिया के पेट से ना मुकम्मल गया, वो कब्र के पेट में मुकम्मल हो नहीं सकता। जो दुनिया के पेट से नामुकम्मल गया, क्योंकि बनने की जगह, बनने की जगह दुनिया है। अगर दुनिया में इसका कोई ऐब रह गया, कोई खामी रह गई, कोई नक्श रह गया, कोई कमी रह गई, तो
कब्र में बनने की जगह नहीं है, न कब्र बनने की जगह है। इस तरह माँ के पेट बनने की जगह, और माँ के पेट के बगैर सारी जिंदगी कोई आला लगा देंगे, कोई मसनूई टांग लगा देंगे, बगैर रबर का मसनूई कान लगा देंगे, पता चले इसका कान है, विग लगा देंगे, पता चला कि इसका मतलब बाल नहीं है। तो मुकम्मल होने के लिए माँ का पेट लाजिम, और माँ के पेट की सारी तकमील, सारे मुकम्मल होने के मराहिल लाजिम हैं। जो सही सालिम और सही सलामत माँ के पेट से आता है, वो एक इंसान मुकम्मल होता है। इसी तरह जो उम्मती इस दुनिया में दुनिया के पेट से मुकम्मल होके जाता है, वो उम्मती मुकम्मल उम्मती है, मुकम्मल है। मरने से पहले अपने मर्जों का इलाज करना पड़ेगा, मुझे भी चाहिए, आपको भी चाहिए, और आपका हो चुका है, आपको मुबारक हो, आप मुकम्मल इंसान हैं, मुबारक हो। इसका फिक्र कौन करेगा, इस गम को अपना गम कौन बनाएगा। नफ्सी का दौर तो इतना आया कि माँ अपनी औलाद को भूल गई, अपने बेटों को, अपनी औलाद को माँ भूल गई। आप कहेंगे कैसे माँ कैसे भूल सकती है। माँ ने अपनी औलाद के लिए ऐसी चीजों का इंतखाब किया कि वो कहते हैं कि हम, मुझे एक साहब कहने लगे, किसी शोबे के बड़े थे, 20वें ग्रेड के, बस करो भाई कैमरे को, किसी शोबे के बड़े थे, मुझसे कहने लगे कि मैं छोटा था, प्राइमरी में पढ़ता था, गवर्नमेंट के स्कूल होते थे, बाकी तो कहानी थी ही नहीं। मेरी अम्मा मुझे सुबह सुबह बस्ता गले में डाल, तख्ती हाथ में पकड़ा, और कहती थी मेरे बेटे ने बड़ा अफसर बनना है, बड़ा आदमी बनना है। स्कूल में जाता था तो हमारे उस्ताद भी मुंह से यही निकालते थे, और फिर चलते हुए रास्ते में कोई रिश्तेदार आता या कोई, और क्या पढ़ रहे, अच्छा जी अल्लाह पाक आपको बड़ा आदमी बनाए। कहने लगे फकीर को खैरात देता था तो फकीर भी यही कहता था कि बेटा जीते रहो, बड़े बनो, नाम रोशन करो। हमें, मुझे हर जगह यही लफ्ज मिलता था, यही पैगाम मिलता था कि बड़े बनो, बड़े रहो। मैं बड़ा बन गया, मैं 20वें ग्रेड का इस वक्त बड़ा हूं, पाकिस्तान की पोस्ट पे बैठा हूं। कहने लगे मुझसे पूछने, मैं अंदर से बहुत छोटा हूं। आज सोचता हूं मेरी अम्मा ने मुझे बाहर से बड़ा बनाया, मेरी अम्मा ने मुझे अंदर से बड़ा नहीं बनाया। आज मेरी माँ फौत हो गई है, मैं माँ के लिए दुआएं मकसद करता हूँ, माँ को अच्छे लफ्जों में याद करता हूँ, फिर कहता हूँ कि माँ को कोई मिल जाता और मेरी माँ मुझे अंदर से बड़ा बना देती। मैं बाहर से बड़ा हूँ, सारा जहान मुझे बड़ा कहता है, मैं अंदर से बहुत छोटा हूँ, मौत से डरता हूँ, सांसों की घुटन से डरता हूँ, बीमारी से डरता हूँ, अपनी तनजली से, जवाल में, मैं 20वें से 19वें में न चला जाऊं, मैं, मुझे 20वें से 21वें में जाना है, इससे डरता हूँ। मैं जिंदगी की कितनी चीजें हैं उससे डरता हूँ। फिर मुझे सुकून नहीं है, मैं सुकून की नींद नहीं सोता, मुझे अपने ड्राइवर से शिकवा होता है, गाड़ी चलाते हुए सो जाता है, मैं बाज़ औक़ात हादसे का खतरा होता है, एक बार मेरा हादसा हो भी गया है, मुझे ड्राइवर से खतरा होता है, मेरा ड्राइवर नींद होश होता है जो मुझे नींद नहीं आती, मेरा ड्राइवर वो खाता है जो मैं नहीं खा सकता। बाज़ औक़ात कहने लगे कि एक दफा एक वलीमा था, उसे मैंने ड्राइवर को भी साथ बिठा लिया, और मेरा ड्राइवर खाए जाए और मैं उसको देखे जाऊं, उसके देखते देखते मैं थोड़ा सा खा के मेरा पेट भर गया, ड्राइवर पता नहीं क्या कुछ खा गया। मैं अंदर से छोटा हूं, बाहर से बहुत बड़ा हूं। हमें इन बीमारियों का हल कैसे मिले, इन मर्जों का हल कैसे मिले, इन तकलीफों के लिए हम कैसे निजात हासिल करें इन तकलीफों से।
معاشرہ بیمار ہے، بیمار معاشرے میں طلاقیں بڑھ جاتی ہیں، بیمار معاشرے میں ہسپتالیں بڑھ جاتی ہیں، بیمار معاشرے میں کچہریوں میں کیس بڑھ جاتے ہیں، بیمار معاشرے میں وکیل بڑھ جاتے ہیں، بیمار معاشرے میں ڈاکٹر حکیم بڑھ جاتے ہیں، بیمار معاشرے میں یونین کونسلوں کی پنچایتیں بڑھ جاتی ہیں، اور بیمار معاشرے میں سیکیورٹی پولیس اور اس کے علاوہ دوسرے سیکیورٹی کے اعلی نظام بڑھ جاتے ہیں. معاشرہ بیمار ہے. کوئی بددیانتی کا بیمار ہے اور کوئی زندگی کی بیماریوں کا بیمار ہے، کوئی دل کا بیمار ہے، کوئی حسد کا بیمار ہے اور کوئی بغض کا بیمار ہے، کوئی کینے کا بیمار ہے اور کسی نے دل میں نفرت بھری ہوئی ہے اپنے اپنوں کے لیے بھی اور کسی نے دل میں نفرت بھری ہے غیروں کے لیے بھی. بیمار ہے نا، سارے بیمار ہیں. کہاں سے ملے گا اس بیماری کا حل؟ کون بتائے گا ان دردوں کا مداوا؟ کون رکھے گا ان زخموں میں مرہم کے زخم میں ٹھنڈک پہنچے؟ مجھے ایک صاحب کہنے لگے اخبارات میں ایک صفحہ ہوتا ہے جس میں جرائم اور کرائم ہوتے ہیں سارے. جس دن میں صفحہ پڑھتا ہوں میں شوگر کی 2 گولیاں کھانی پڑ جاتی ہیں، بلڈ پریشر کی 3 گولیاں کھانی پڑ جاتی ہیں. میں ابھی کراچی میں گیا، سکھر سے کراچی میں واپسی پہ، تو جس گاڑی میں بیٹھا تو میں سواری سے اترا تو وہاں جا رہا تھا، رات گزارنی تھی، صبح کی سواری لاہور میں آنے کے لیے تھی. میں بیٹھتی میں نے پوچھا، میں نے کہا کیا حال ہے؟ کہنے لگے امن ہے بہت زیادہ، لیکن اسٹریٹ کرائم بڑھ گئے ہیں، حکمرانوں کی نظر بڑی چیزوں پہ ہے، ان چھوٹ پہ نہیں ہے. میں سوچنے لگا حکمران بےچارا بادشاہ کرے تو کیا کرے، بادشاہ کہاں اکیلا اکیلا بھاگے بےچارا. ان مرضوں کا حل کیا ہے؟ یونیورسٹیوں کے لڑکے، مجھے کئی پولیس والے میرے پاس آنا جانا ہے، بتایا انہوں نے، انویسٹیگیشن والے، میں نے ان سے ایسی باتوں میں پوچھتا رہتا ہوں، میں کسی نتیجے میں پوچھتا رہتا ہوں. اکثر ڈاکوں میں یونیورسٹیوں کے لڑکے ملتے ہیں، ڈاکہ ڈالتے ہوئے یونیورسٹیوں کے لڑکے، کالجز کے لڑکے ملتے ہیں. میں نے ایک تصویر دیکھی، پرانی سی بات ہے، اخبار میں، ایک موٹر سائیکل پہ ایک بندہ جو ہے نا ایسے لٹکا ہوا پڑا ہے اور لکھا ہوا ہے کہ پولیس مقابلے میں ایک یونیورسٹی کا لڑکا ڈاکہ ڈالتے ہوئے گولی لگی وہیں مر گیا. موٹر سائیکل پہ اس کی لاش لٹکی ہوئی ہے. اس کی ماں نے تو اس کام کے لیے اسے نہیں جنا تھا، اس کی ماں نے تو اس کو یہ تربیت نہیں دی تھی، اس کی ماں کی چاہت اور خواہش تو نہیں تھی. یہ مرض اس کو کیسے لگا کہ اس کی نظر دوسروں کی جیبوں پہ پڑی، اس کی نظر دوسروں کے مال پہ پڑی؟ معلوم ہوا کہیں کمی رہ گئی ماں باپ کی تربیت میں یا تعلیمی نظام کی تربیت میں، کہیں کمی رہ گئی کہ اس کو یہ کچھ بتایا گیا کہ یہ ڈگریاں حاصل ہوں گی تو یہ بنے گا، اس کو یہ نہیں بتایا گیا کہ اپنی ضرورتیں اللہ سے منوانی بھی ہیں، مانگنی بھی ہیں. مسلمان پورے عالم میں فاتح بناتا، مسلمان پورے عالم میں مسلمان کا سکہ چلتا تھا، اور پورے یورپ کے فیصلے ترکی میں ہوتے تھے، پوری دنیا کے یورپ کے فیصلے ترکی میں ہوتے تھے، ترکی کا قانون پوری امریکہ، پورے انگلینڈ، پوری دنیا میں چلتا تھا. اس وقت چلتا تھا جب مسلمان کی راتوں کے کچھ لمحے مسلوں پہ گزرتے تھے اور دن میں مخلوق کے لیے خیرخواہی اور ہمدردی کے لیے گزرتے تھے. ایک پیغمبر ہے حضرت ذوالقفل، کتابوں میں آتا ہے مختلف روایات میں کہ حضرت ایوب علیہ السلام کے بیٹے تھے. ان کی زندگی عجیب ہے، وقت کا بادشاہ تھا، نیک لوگوں کے بارے میں بدگمان ہو گیا کہ کچھ نیک لوگ ہیں،
वो बहुत ज्यादा हो गए हैं, कहीं मेरे खिलाफ बगावत न कर दें। जैसे एक दुर्वेश थे, उनके मुरीदीन और शागिर्द इतने ज्यादा थे तो उन्हें छींक आ गई, और जब छींक आई तो उन्होंने अल्हम्दुलिल्लाह कहा, और उनके पीछे इतना मजमा चल रहा था, इतनी मखलूक चल रही थी, उनसे प्यार करने वाले, उनसे मानने वाले, कि उन्होंने उनके जवाब में यरहमकल्लाह कहा, और वो इतना शोर हुआ उस आवाज का कि हारून रशीद अपने महल से पेचैन होकर निकला कि शायद बहुत बड़ा एक कोई मजमा है, उसने मेरे महल पे यलगार कर दी और बगावत हो गई है। और जुबैदा भी साथ आई बाला का, धड़ोके से देखा, अच्छा वो जा रहे हैं। जुबैदा कहने लगी, हारून हुकूमत तो इसकी है, क्यों? आज याद रखिएगा, वली की हुकूमत दिलों पे होती है और बादशाह की हुकूमत जिस्मों पे होती है, और असल दिल की हुकूमत होती है। बहुत कम बादशाह होते हैं जिसके बारे में लोग दिल से दुआएं मांगते हैं, दिल के बारे में खैरखाही के जज्बे रखते हैं और दिल से उसके लिए प्यार और मोहब्बत के जज्बात रखते हैं, बहुत कम बादशाह होते हैं। तो क्या बात कर रहा था? जुल्किफ्ल। नेक लोगों ने के साथ लोग मिलना शुरू हो गए। वक्त के बादशाह को तशवीश हुई, खतरा हुआ कि मेरे खिलाफ बगावत न कर दें। उन्होंने सारे अल्लाह वालों को पकड़ लिया, गिरफ्तार कर लिया। ये उस मुआशरे के मुअज्जज़ थे बहुत, और इनका नाम ज़ुल्किफ्ल नहीं है, आज तक किसी को पता नहीं। जिस तरह हजरत जुनैद बगदादी रहमतुल्लाह ताला अलैह का नाम आज तक तारीख में मैंने बहुत ढूंढा नहीं मिला। जुनैद तो उनका नाम नहीं, जुनैद तो बेसाख्ता मुर्शिद के मुंह से निकला था, जुनैद वो नाम पड़ गया। इनके नाम की बुनियादी वजह ज़ुल्किफ्ल इसलिए बनी कि ये बादशाह के पास गए और बादशाह से जाके कहा कि आप मेरी जमानत पे इन्हें छोड़ दें, ये आपके तख्त के हासिल करने वालों में से नहीं है, इनकी नजर आपकी बादशाहत पे, आपके तख्त पे, आपके मिल्क मुल्क और माल पे, आपकी चीजों पे नहीं है, ये खुदा रसीदा दरवेश है, इनका मतलूब अल्लाह और बंदों को अल्लाह से मिलाना है। और दूसरे लफ्जों में मैं ये लफ्ज कहूंगा, ये जमीन से नीचे आसमान के ऊपर की बातें करते हैं, जमीन से नीचे और आसमान से ऊपर की बातें करते हैं। जमीन से नीचे कब्र, मौत, मुनकर नकीर, नामा अमाल, जहन्नुम, आखरत, और आसमान से ऊपर रब, जन्नत, फरिश्ते, आसमानी मखलूक, ऊपर का रिज़्क़ का निजाम, दुआएं की कबूलियत, रब से मांगना, अल्लाह के सामने गिड़गिड़ाना और भिखारी बन के मोहताज बन जाना, ये जो अल्लाह के वली हैं, ये वो हैं, हजरत ज़ुल्किफ्ल ने फरमाया। क्योंकि हर दौर में औलिया के दुश्मन रहे हैं लोग, हर दौर में कोई दौर ऐसा नहीं रहा कि अल्लाह के वली के खिलाफ कोई बंदे मुखालफत न की हो, इल्जाम बहतान न लगाया हो, और हर दौर में सिलसिला रहा है। मखलूक तो फनकार है इस दर्जा की के पल में संगे दरे काबा से भी असनाम तराशे, तू कौन है, क्या है तेरा दागे कबा भी, लोगों ने तो मरियम पे भी इल्जाम तराशे। उनकी जमानत पे, हजरत ज़ुल्किफ्ल की जमानत पे उन्होंने छोड़ दिया, बादशाह ने छोड़ दिया। उस दिन से इनका नाम क्या पड़ गया? ज़ुल्किफ्ल। क्या? ज़ुल्किफ्ल। अब मैंने ज़ुल्किफ्ल को लुगत उठाई, ढूंढा, मैंने कहा ये ज़ुल्किफ्ल के माने क्या है, पता चला कि ज़ुल्किफ्ल के माने हैं किफालत करने वाला, जमानत देने वाला। इनकी इस जमानत पे अल्लाह ने इन्हें पैगंबरी के लिए चुन लिया। ये मखलूक के लिए इनके दिल में इतनी खैरख्वाही है, मखलूक के लिए इनके दिल में इतना प्यार और मोहब्बत है, और मखलूक के लिए इनके दिल में
इतना इश्क है, चुन लिया। और पहले वक्त के नबी थे, उन्होंने अपनी नियाबत के लिए चुना। उनकी जिंदगी के आखिरी अय्याम आए तो कहने लगे, आप में से कोई ऐसा फर्द है जो दिन को रोजा रखता हो, रात को मुसल्ले पे खड़ा होता हो और गुस्सा ना करता हो? दिन को रोजा रखता हो, रात को मुसल्ले पे खड़ा होता हो और गुस्सा ना करता हो, खब खामोश। एक बंदा खड़ा हो गया, उन्होंने कहा मैं हूं। वो यही थे, जुल्कफिल थे। दूसरे दिन फिर ऐलान फरमाया, कोई ऐसा बंदा है जो दिन को रोजा रखता हो, रात को तहज्जुद पढ़ता हो और गुस्सा ना करता हो? फिर खामोश, फिर ये खड़े हो गए। फिर तीसरे दिन, आखिर तीन दिनों के बाद फरमाया, आज के बाद आप मेरे नायब हैं। फिर अल्लाह ने नबुव्वत अता फरमा दी, बनी इसराइल में ये नबी बने। शैतान ने क्या किया, इनके पीछे एक बंदा लगा दिया, अपना खास पुराना गुरु शैतान। उन्होंने भी इनको परेशान करना है, खराब करना है। शैतान ने बंदा लगा दिया। उसने कहा, जी बंदा बड़ा पक्का है, नहीं होता। अच्छा, शैतान ने कहा, अब ये मैं ड्यूटी खुद देता हूं। शैतान एक पुराना बाबा बन के उसे, ये रात को जागते थे, दिन को रोजा रखते थे, सिर्फ दोपहर को कैलूला करते थे, दोपहर को सोते थे। एन सोने के वक्त दरवाजा खटखटाया, बूढ़ा बन के आया कि मेरा मसला है, आप मुआशरे के बहुत मुअज्जिज हैं, लोगों के फैसले करते हैं, मेरा यह मसला है, मेरा हक मारा हुआ है। बातें करते करते शाम हो गई और इन्होंने फरमाया, ऐसा है कल पंचायत लगेगी, लोग बैठेंगे, आप भी आ जाइएगा, मैं आपका मसले में आपका साथ दूंगा। कहने लगा ठीक है। कल सारे आए, ये ना आया बाबा। फिर इनके कैलूले का वक्त आया, वही सोने का वक्त, फिर बाबा आ गया। बाबा जी आप कल नहीं आए थे? उन्होंने कहा, जी वो मान गए थे मेरा हक। मैंने कहा, आपके पास चले तो मेरा हक मान गए? जब आपकी कचहरी खत्म हुई फिर मुकर गए, अब फिर आया हूं मैं। फिर बातें करते करते शाम कर दी ताकि ये सो ना सके। फिर तीसरे दिन, दूसरे दिन फिर नहीं आया, फिर तीसरे दिन आ गया। तीसरे दिन शेख को नींद बहुत आई हुई थी, उन्होंने खादिम को कहा कि कोई भी आप दरवाजे पे मेरे ना आए, मुझे नींद बहुत आई हुई है। खादिम आ गया, दरवाजे पे खड़ा हो गया। जब दरवाजे पे खड़ा हुआ, ये बाबा फिर आ गया। उन्होंने, बाबा जी आप नहीं जा सकते। उसने बहुत कोशिश की, छोटी सी खिड़की थी हवा के लिए, रोशनदान छोटा सा, उसमें से निकल के अंदर पहुंच गया, अंदर से उठाया और कहने लगा मेरा मसला हल कर दें। उन्होंने देखा, उन्होंने कहा दरवाजा बंद, आपको किसी ने रोका? उन्होंने कहा वो रोका। उन्होंने कहा कहां से आए? उधर से। उन्होंने कहा अच्छा, तू शैतान है, तू मुझे परेशान करने आया है। और शैतान ने कहा, हाँ मैं भी शैतान हूं, मैं भी शैतान हूं, मैं भी शैतान हूं, लेकिन मैं तुम्हें आजमाने आया था और तुम्हारा हौसला और सब्र देखने आया था, तुम्हारा हौसला और सब्र देखने। हज़रत कारी मुतय्यिब साहब रहमतुल्लाह अलैह की बात पढ़ रहा था कि किसी ने उनके सामने जो है, मिर्ज़ा मज़हर जाने जाना रहमतुल्लाह अलैह के सामने ये वाकया रखा कि हजरत वो ऐसे थे कि शैतान ने इतना जिद किया, उन्हें गुस्सा ना आया। तो हजरत मिर्ज़ा मज़हर जाने जाना रहमतुल्लाह अलैह फरमाने लगे, भाई अल्लाह पाक ने इस दुनिया में मुख्तलिफ तबाए पैदा किए हैं, अगर सारे ही ठंडे पैदा कर देता फिर गर्मी का मौसम नहीं आना था, सारी सर्दी का मौसम होता, और सारे ही गर्म पैदा कर देता फिर ठंडी सर्दी का मौसम नहीं आना था। फिर फरमाया, ये मिजाज सहाबा में, अपना अंबिया में भी था कि कितने नबी ऐसे हैं जो जलाली थे, और ये मिजाज सहाबा में भी था कि कितने नबी सहाबा ऐसे हैं। और आप खुद ये देखें, हजरत इमाम हसन का मिजाज और है और हजरत इमाम हुसैन का मिजाज और है, एक में सारा जलाल है, एक में सारा जमाल है,
اس امت کے بیمار ہونے میں صرف انہوں نے کیا کیا؟ ضمانت لی. اللہ نے زندگی بھر کے لیے ان کو قرآن کا حصہ بنا دیا. ذوالکفل جو ہے ان کا واقعہ قرآن میں ہے. صرف ضمانت لی کہ ان لوگوں کو آپ چھوڑ دیں. کون کرے گا یہ آدم؟ کون کرے گا؟ تو یقین جانیے, میں تو بازو کا سوچتا ہوں کہ مجھے آپ مہینہ دو مہینے کم از کم سال اپنی پریکٹس چھوڑ دینی چاہیے. میں مریضوں سے نہ ملوں, میں مریضوں سے نہ ملوں. میں نے رات اٹھ کے بلڈ پریشر کی فشاری چار کٹھی گولیاں کھائی. فشاری اپنی فشاری, میری بلڈ پریشر کی دوا ہے, چار کٹھی گولیاں کھائی. ایک واقعہ میرے اندر جو چلا گھوما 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 کہ یہ معاشرے میں ہو رہا گھروں کے اندر. مجھے بعض اوقات خود احساس ہوتا ہے کہ لوگوں کے درد ایسے ایسے میرے اندر گھومتے ہیں. میں بعض اوقات, مجھے غصہ آتا ہے, مجھے اس احساس ہوتا ہے کہ مجھے غصہ نہیں ہونا چاہیے. بات ایسا کوئی لوگوں کا درد, لوگ کہتے ہیں ہماری کہانی پوری سن پہلے تو. وہ کہتے ہیں میں کیوں, کہہ رہے ہمارا غم ہلکا ہو جاتا ہے اور مجھے جو آ کے سنا کے سارا چلا جاتا ہے. ہر بندہ آ کے مجھے سنائے مجھے سنائے مجھے سنائے مجھے سنائے مجھے سنائے. ان کا تو ہلکا ہو گیا, میرا کیا ہوا؟ ان کا تو ہو گیا ہلکا, میرا کیا ہوا؟ ہر بندہ روئے. آج میری خدمت کرنے والا میرا جو معاون ہے, اس نے مجھے چٹ دی کہ ٹیشو کے ڈبے تھوڑے پڑے ہوئے ہیں. اس کا فکر ابھی سے کرو, ٹیشو کے ڈبے تھوڑے پڑے ہوئے ہیں. دو دو ڈبے اکٹھے ہیں کہ ایک ڈبہ ختم ہو جاتا ہے. بازو کا تو ایک ٹیشو نہیں ہے, مسلسل ٹیشو دے رہا ہوتا ہوں. آنسو اتنے ہوئے اور ناک اتنا بہ رہا ہوتا ہے, ایک ٹیشو کا گزارا ہی نہیں ہوتا. ایک ٹیشو گزارا گزارا ماں کبا خبر پوچھو گا نا. جو پختون بیٹھے ان کو سمجھ آئے گی, تا خبر آ دے. میں کیا کروں؟ اتنی دکھ انسانیت کے, اتنے غم انسانیت کے, اتنے غم. معاشرہ اندر سے کھوکھلا ہو گیا. میں اپنی بیٹیوں کے لیے پہلے شادیوں کے لیے بے تاب. ہاں جب شادی ہو گئی, جب شادی ہو گئی پھر ساری زندگی کے روگ. خوش قسمت ہیں وہ مائیں جن کی بیٹیاں سکھی ہیں, خوش قسمت ہیں وہ مائیں جن کی بیٹیوں کو راحت ملی ہے. ایک بوڑھا بوڑھی میرے پاس آئے, انہوں نے میری شادی ہوئی تھی تو پتا چلا کہ میرا شوہر چس پیتا ہے, اب ہیروئن پہ آ گیا ہے, میں کیا کروں؟ اور شرم کی بات میرے لیے یہ ہے کہ بعض اوقات گلی میں کھڑے ہو کے مانگنا شروع کر دیتا ہے, ہم کیا کریں؟ ایک بات اور بتاؤں کہ میرے پاس آتے ہیں دکھی لوگ, معاشرے میں نشہ بہت بڑھ رہا ہے. مانے میری بات کو, بہت بڑھ رہا ہے, اتنا زیادہ نشہ بڑھ رہا ہے, اتنا زیادہ نشہ بڑھ رہا ہے. آپ نہیں گمان کر سکتے, آپ سوچ نہیں سکتے کہ معاشرے میں نشے کی ریشو اور نشے کا انداز اور مقدار اور نشے کے مختلف انداز بہت تیزی سے بڑھ رہے ہیں, بہت تیزی سے بڑھ رہے ہیں. کہتے تھے تعلیم آئے گی معاشرے میں شعور آئے گا. ہم کالج میں پڑھتے تھے, ساتھ تھا سی آئی اے اسٹاف. مجھے میرا میرے ایگزام ہو رہے تھے, ایک مکان میں میرا قیام تھا. میرا ایک کلاس فیلو کلفی کھاتا ہوا آیا, کہنے لگا تارے کلفی کھا لیے؟ میں کہا ہاں. کہہ رہے مفت میں کلفی کھلاؤں تجھے. میں کہا مفت میں کیسے؟ کہہ رہے اور میرے ساتھ آ جلدی آ. وہ پولیس والے نا کلفیاں نکال کے کلفیوں کے سانچا پانی میں ڈالتے نکال کے کھا لیتے. مجھے کہنے لگے, میں نے کہا کہاں سے کلفی آئی؟ کہنے لگا کلفی والا ہیروئن بیچتا تھا میڈیکل کالونی میں ڈاکٹروں کو.
कुल्फी वाला नशा बेचता था डॉक्टरों को, पता चला कि नशा बिकता है। अब हैरान के बिकता कैसे है, पता चला कि ये बिकता है। कुल्फी वाले को कुल्फी समेत ले आए, अब उसको बंद किया हुआ कुल्फी खा रहे हैं। मैं नहीं खाता कुल्फी, मैं जा रहा था, मेरे साथ एक साहब जा रहे थे, वो उनकी जिंदगी पहले यही थी, अल्लाह ने अपने नाम की बरकत से तौबा की तौफीक दी। मुझे कहने लगे ये माई जा रही है आपके, देखा है? हाँ। कह रहे इसकी बगल में देखा क्या है? मैंने महसूस किया, मैंने कहा घड़ा है, पानी भरने जा रही है। कह रहे नहीं, इस घड़े में शराब के छापर हैं, छापर हैं, रबड़ लगाए हुए हैं, जिसको जितनी जरूरत है, फी बोतल का एक छापर है, घड़े में चूंकि आसानी से आ जाते हैं बोतल नहीं आ सकते। माशरे में नशा क्यों बढ़ रहा? उसकी बुनियादी वजह यह है, इस माशरे को कोई संभालने वाला नहीं। वक्त का बादशाह अकेला क्या करे, जितने से जितना मुखलिस हो जाए वक्त का बादशाह, वो तनहा कुछ नहीं कर सकता। हमें खुद इस माशरे के दर्दों को लेना होगा, हमें खुद इस माशरे की रगों के ऊपर नब्जों के हाथ रखना होगा, हमें खुद इस माशरे के हालात से एक दूसरे का साथी बनना होगा। बेयारो मददगार छोड़ दिया, रोटी रोजी की ऐसी पड़ी, ओहो, मैंने तो इतने अरसे से कोई आवाज ही नहीं देखी दीवारों पे लिखी हुई कि जिससे एक दूसरे के लिए हमदर्दी का कोई बोल मिले। मैंने आपको बताया नहीं कि रक्षा के पीछे अगर गाड़ी के पीछे लिखा हुआ होता है तू लंग जा साड़ी खैर है, मुझे ये लफ्ज बहुत अच्छा लगता है कि तू गुजर जा मेरी खैर है। मैं कहता हूं अच्छा लफ्ज है, इस लफ्ज में अमन है। कल लगे फासला रखे जज का खुद ही अथरा है, इस तरह का लफ्ज लिखा हुआ होता है कि मैं तो वो तो खुद ही बड़ा जिद्दी है। इस तरह के ये तशद्दुद के लफ्ज ये जगह जगह लिखे हुए मिले। हमारी जिंदगी में दर्द है, बीमारियां हैं, तकलीफें हैं। मैं मुआशरे का वो फर्द हूं जिसके पास दर्दों भरे लोग आते हैं। मैं किसी का नाम नहीं ले सकता, मैं किसी का मकाम नहीं बता सकता, मैं किसी का निशानदेही नहीं कर सकता। मैं राजों की पोटली हूं और यही राज कब्र में साथ लेके जाऊंगा, लेकिन मैं क्या करूं, मेरे अंदर राज तो रह जाते हैं, नाम नहीं उगलते, लेकिन अंदर के दर्दों का क्या करूं जो रोज हर बंदा आके मुझे दर्द दे के चला जाता है। हर बंदा आके किसी की बेटी के साथ जाती है, किसी के बेटे के साथ जाती है, कोई सास है जो बेटे को तरस रही है, कुछ सास है जो बाबा शेरनी बनी हुई है। मुझे कहने लगे अम्मी आपकी मुरीद है, अभी शादी हुई है तो अम्मी ने तो दुनिया एक कर दी है, आप कहते तो। मैंने कहा मेरी तरफ से कह दीजिए। कहने लगे अम्मी को अगर लिख देंगे तो। मैंने लिखा, मैंने कहा सलाम वालेकुम, कल खत लिखा, अम्मी को खत लिखा कि आप मां बने सास ना बने, इस तरह के अल्फाज लिखे और नीचे अपना नाम लिख दिया कि मोहम्मद तारिक महमूद। मैंने कहा अम्मी को जाकर यह कागज दे दीजिएगा। 22 साल जिंदगी की उसकी करे जी, बीवी की कितने बड़े करे 22 साल है। मैंने कहा 22 साल किस मिजाज में गुजारे? मम्मी कहती है 22 दिनों के अंदर ढल जाए, वक्त तो लगेगा। फिर मैंने नीचे लिखा आपका क्या ख्याल है, जब आप ब्याह के आई थी आपका मिजाज घर में कितने अरसे में लगा था? अम्मी से पूछा। आगे मैंने सवाल या निशान लिख के कह रहा अम्मी को जाके दे देना कागज। कहीं मां रो रही है, कहीं सास रो रही है, और कहीं शोहर बेचारा। कल मेरे पास एक केस आया, कोर्ट में तलाक हो गई, उससे जबरदस्ती तलाक ले ली गई, दोनों मेरे पास बैठे थे। वो बेटी कहती है मेरे माँ बाप इसके साथ नहीं रहने देते, वो कहता है मैं रहना चाहता हूँ, कोर्ट से तलाक हो गई है,
केस औरत के हक में चला गया है, लेकिन कोई ऐसा मुमकिन है हमारा घर बच जाए? हम छुप के आए हैं, किसी को पता नहीं, क्योंकि वो तो तलाक हो चुकी है। ये बातें अंदर जाके चीर देती हैं। इसी हफ्ते मेरे पास एक अरबपति का केस आया। अरबपति मैं लफ्ज कहता हूं तो बिल्कुल ठीक कह रहा हूं। आपस में रिश्ता किया, और जब रिश्ता किया तो वो जो शोहर था उसने बीवी को कबूल ही नहीं किया। उसने कहा मेरी मंजिल कोई और है, तेरी मंजिल कोई और है, तुझे तेरी अदा पसंद, मुझे मेरी अदा पसंद। रोता सुसकता हुआ घराना, एक बेटी है, उस बेटी को कैसे आंख के आंसुओं की तरह, हाथ के छाले की तरह पला होगा? बीमार मुआशरा है, दुखी मुआशरा है, गमजदा मुआशरा है, और अंदर से खोखला मुआशरा है। इसके लिए साथी बनना है, इस माशरे का गमखार बनना है, इस माशरे के दर्दों को समेटना है। ये मेरी आपके जिम्मे है, मेरी आपके जिम्मे है। लोग मुझे बाज औकात खतों के जरिए, मुलाकातों के जरिए कहते हैं कि हम आपसे मिलने आए हैं, हम आपको देखने आए हैं। मुझे शर्मिंदगी होती है, ये हकीकत अर्ज कर रहा हूं। और फिर दिल में वही दुआ पढ़ता हूं, अल्लाह मैं चाल पिया ही नहीं सवीर वाला, मुझे अपनी नजरों में जलील कर दे, अपनी नजरों में छोटा कर दे, कि आप लोगों को कि लोगों के दुख दर्द और लोगों की मुश्किलात और मसाइल का हल बता रहे हैं। आपका मैगजीन एक साहब कहने लगे आप लोगों के मसाइल और मुश्किल हल कर रहे हैं। मैंने कहा नहीं, हल नहीं कर रहा, हल बता रहा हूं। हल तो अल्लाह ही करते हैं, मैं हल बता रहा हूं। क्या बनेगा जिन राहों पे मुआशरा चला है, तलाक की कसरत है, बीमारियों की कसरत है, ओहो घरों के अंदर के तोड़ फोड़ ने जिंदगी को बिखेर दिया है। घरों के अंदर के तोड़ फोड़ ने, अंदर घर में वो कहानियां सुलग रही हैं। मेरे पास ऐसे ऐसे खत, ऐसी ऐसी बातें हैं, मैं नहीं बयान कर सकता। अखलाक मुझे इजाजत नहीं देता, भरम मुझे इजाजत नहीं देता, शर्म मुझे मेरे सामने दीवार बन के आके खड़ा हो जाता है। कैसे बयान करूं? अब वो एक बंदा मुझे मिला, मैं कह खैरियत तो है, कहने लगे बस वो छोड़ो। मैं कह वो मेरा फलां था ना, वो पड़ोसी, हमारा मकान तब्दील हो गया, मैं फलां सोसाइटी में चला गया, वो अचानक मिला मुझे, जो उसने अपने गम की कहानियां सुनाई, बेटों की कारोबार की, ऐसा परेशान कर दिया। दोपहर का खाना लगा, मुझे खाना ही अच्छा ना लगा। मैंने कहा बस एक कहानी काफी हो गई। हमारे एक बाबा जी हैं, उनको ज्यादा कहानियां बताएं सर में दर्द पड़ जाता है, फिर हजरत को उल्टी की कैफियत भी हो जाती है। अगर उनको ज्यादा कहानियां बताएं, गम की कहानियां 2, 3, 4, 5, 6, 7, कभी मेरा जी चाहता है कि मैं अपनी बात सुन के उनको इलाहाबाद कुर्सी बैठाऊं, कि ये कहानी सारी उनको जाके सुनाऊं अव्वल से आखिर, दूसरे को कहूं वो तू भी जाके सुना, चौथे को कहूं तू भी जाके सुना, शाम को उनकी खैरियत पूछूं, तबियत ठीक या चाय की जरूरत है आपको। मेरे पास एक नफ्सियाती डॉक्टर आए लाहौर के, नफ्सियात के डॉक्टर हैं, मुझे कहने लगे जी मैं अपनी नफ्सियात का इलाज करा रहा हूं। ये मैं आपको कोई अफसाना नहीं बता रहा, लतीफा नहीं बता रहा। कहने लगे मैं नफ्सियाती मरीज हूं, मुझे कुछ इस तरह के, पहले नहीं बताया मैं नफ्सियाती डॉक्टर हूं, फला हूं।
मैंने कहा क्या मसाइल हैं? कहने लगे ये मसाइल हैं। मैंने कहा इंशाल्लाह ठीक हो जाएंगे आप रूहानी वसूल करें, वजू के बाद 3 घूंट पानी पिए, ये अल्लाह का नाम है सारा दिन पढ़े, और तन्हाई में हल्का सा मुराकबा करें कि अल्लाह का नाम जो औलिया करम हमें अल्लाह के वलियों ने ये तोहफा दिया है कि अर्श नूर इलाही अल्लाह का नूर जो है मेरे दिल पे आ रहा और मेरा दिल अल्लाह कह रहा, बस इतने तसव्वुर के साथ ऐसे दिल जमा के बैठ जाए। मैंने 2-4 चीजें बताई, एक तो हल्की सी दवाई दे दी, कुछ दवाई दे दी। मुझे कहने लगे मैं इनसे ठीक हो जाऊंगा। मैंने कहा मुझे तो 100% उम्मीद है, मेरे पास तो आते ही लाइलाज केस हैं, इलाज वाले केस तो डॉक्टरों के नफसियाती डॉक्टरों के पास जाते हैं। मैंने ऐसे कहा, मैंने कहा जो नफसियाती डॉक्टरों से थक के आता है फिर वो मेरे पास आता है, क्योंकि हकीम के पास हमेशा थका हुआ आएगा, मारा हुआ आएगा, कुटा हुआ आएगा, ये सच है। कोई फ्रेश केस हकीम के पास आएगा क्या करने आएगा, बस क्या करने आएगा। मैंने कहा मेरे पास तो बेचारे आते हैं। मेरे सामने उसने निकाला कार्ड और कार्ड रखा, कहने लगे मेरा नाम आपने सुना होगा। मैंने कहा सुना नहीं, अब देख लिया। कहने लगे मैं नफसियात का बहुत बड़ा डॉक्टर हूं, 3,000 रुपए मेरी मुलाकात की फीस है, बड़े मरीज मेरे पास आते हैं, फला जगह बैठता हूं, लोगों के दुख सुन सुन के खुद नफसियाती मरीज बन गया हूं। अगला सवाल मुझसे किया, मैंने कहने लगे आप नफसियाती, सच्ची बात है ये, मैं सच कह रहा हूँ, कहले आप नफसियाती मरीज नहीं बने। मैंने कहा फिलहाल तो नहीं बना, अल्लाह ने हिफाजत की हुई है, आइंदा की खबर नहीं, पल में उठा के फेंक दे। कहने लगे उसकी वजह, मैंने कहा उसकी वजह यह है कि मैं अल्लाह की अजमत बयान करता हूँ और मखलूक को रब से मिलाता हूँ और कमली वाले से मिलाता हूँ, अल्लाह के दोस्तों से मिलाता हूँ। अल्लाह कहता है कोई बात नहीं, है तो ऐसे रुलिया मिलिया, कोई बात नहीं, मेरे बंदों को मुझसे मिलाता है, चलो जाओ इसको भी थोड़ा सा ऐसे है तो ऐसे ही, कोई बात नहीं थोड़ा सा इसको जरा। मैंने कहा यही बात मुझे बचाई जा रही है, यह तस्बीह खाना मुझे बचाया जा रहा है हकीम तारिक को, कहीं ये ना समझे कि तस्बीह खाना हकीम तारिक की वजह से चल रहा, भूल ना जाना ये तस्बीह खाना हकीम तारिक को बचाया जा रहा। ये तस्बीह खाने में आने वाले मुखलसीन आप बैठे हैं, आप सब ये तस्बीह खाने में मुखलसीन, ये जो है ना आप, ये आपका खुलूस, आपकी कुर्बानियां कहां से चल के आए, कोई कहां से, कोई किस कुर्बानी से, कोई किस कैफियत से, ये बचाया जा रहा हकीम तारिक को। अहले फिक्र नजर जानते हैं तुझे, कुछ न होने भी मानते हैं तुझे, ये बचाया जा रहा। मैंने कहा मुझे तो ये बचाया जा रहा। आप मुझे एक चीज बताएं, इस वक्त माशरा दुखी है या सुखी है? मालदार भी दुखी है, कमजोर भी दुखी है, 12 करोड़, 20 करोड़, 40 करोड़ के बंगले का रहने वाला भी दुखी है, और एक कमरे में रहने वाला भी दुखी है। खुशकिस्मत होगा वो घराना जहाँ सुख होगा, खुशकिस्मत होगा वो घराना जहाँ मियाँ बीवी की आपस में आंखें टकराती होगी तो चमक पैदा हो जाती होगी मुस्कुराहट की, मियाँ बीवी की, और माँ बाप एक दूसरे को देखें या बेटा बेटी माँ को देखें तो ऐसी चमक हो अदब और प्यार की, खुशकिस्मत होगा वो घर, खुशकिस्मत होगा वो घर, वो घराना खुशकिस्मत होगा जिनके मिजाज मिलते हो, ना मिलते हो तो एक दूसरे के मिजाज की रियायत रखते हो, जरूरी नहीं मिजाज मिलना, एक दूसरे के मिजाज की रियायत रखते हो। ये मेरे पास 2-4 खत हैं, जी चाहते हैं आपको खत सुनाऊं कोई खत, चलो एक खत सुनाता हूं। एक साहब ने लिखा कि उन्होंने कहीं से दुआ कराई, औलाद नहीं थी, दुआ कराई, अल्लाह ने औलाद दे दी,
तो उनके घर के साथ कुछ बड़े लोग रहते थे, अपने नाम के साथ खान लिखते थे, तो उन्होंने कहा भी मेरे बच्चों के साथ नाम के साथ भी खान हो। उनके तीन बच्चे हुए, एक किसी ने लिखा, मैं चलो मैंने कहा ये भी सुना दूं, पहले ये सुना दो फिर आगे और सुनाता हूँ। तीन बच्चे हुए, एक का नाम रखा हसरत खान, दूसरे का नाम रखा हरकत खान, तीसरे का नाम रखा बरकत खान। करीम का और करम हुआ, तीन बच्चे और हो गए, एक का नाम दरिया खान, एक का नाम समंदर खान, एक का नाम सैलाब खान। करीम ने और कमा के कुछ दुआ बड़ी लग गई, एक तीन बच्चे और हो गए, एक किसने मुझे लिखा, मैं खत पढ़ रहा हूँ। तीन और हो गए, एक का नाम लिखा हिम्मत खान, एक का नाम हौसला खान, एक का नाम बर्दाश्त खान। फिर तीन बच्चे और हुए, इस तरह बीवी कहने लगी मैं नाम रखूंगी, पहले का नाम रखा बस्कर खान, दूसरे का नाम रखा होशकर खान, तीसरे का नाम रखा रामकर खान। बस्कर खान, होशकर खान, रामकर खान। चलो ये अब सुन लिया, काफी खत्म हो गया। किसी मुसलमान को अल्लाह की रजा के लिए हंसा देना, इसका अजर पता नहीं आपके यहां आप जान नहीं सकते कैसा है। खुश कर देना, उसका सबसे पहला जो सिला है फरमाया जन्नत है। किसी मुसलमान को खुश कर देना और अचानक खुश कर देना। अब अचानक खुश में आपने कहा खत में पड़ेगा, कोई फायदा पड़ेगा किसी वजीफे का? एक खत सुने, हमारे पड़ोस में एक आंखों से माजूर औरत रहती है, उसके साथ ये मसला था कि उसका शौहर बहुत जालिम था। 2005 में उसकी शादी हुई, शौहर शादी के बाद सिर्फ 40 दिन उसके साथ ठीक रहा, बस 2005 से 15 तक उसने 10 साल जहन्नुम में गुजारे। ऐसा कौन सा जुल्म न था जो उसने शौहर ने उस पर न किया हो। वो बिचारी आंखों से माजूर, जरा सी जो गलती हुई तो मार कुटाई और गालियों का एक तूफान होता था, जो जब सब कुछ तहस नहस कर देता। जरा सी गलती पर उसे कहता तुम मेरे तीन लफ्जों की मार हो, हालांकि उसे नजर नहीं आता था और वो बेचारी माजूर थी, और उसके बावजूद वो अपने शोहर की भरपूर खिदमत करती और कोई कमी नहीं छोड़ती थी, लेकिन शोहर के दिल में उसके लिए जरा सी रहम और मोहब्बत नहीं थी। लोगों पर पैसे लुटाता, उसे एक रुपया भी नहीं देता, हत्ता के खाने पीने के सामान के लिए उसके माँ बाप मेके वाले पैसे भेजते थे। घर में खाने को कुछ न था, ये जो भी पकाती उसकी सास अपने कमरे में ले जाती और उसको हाथ पर एक रोटी रख कर देती और तुम और तुम्हारे बच्चे यही खाओ, और वो सालन नहीं होता था, वो प्याज या किसी और चीज से रोटी खाती, वो सालन सास के पास पहुंच जाता था। शोहर की कोई परवाह नहीं करती थी, शोहर की कोई परवाह नहीं करती थी, कौन? माँ। और शोहर भी परवाह नहीं करता था कि मेरी बीवी कहां से खाती है, कहां पहनती है। जरा सी बात पर एक साल भी बात न करता, साल साल बात न करता और उसके करीब न जाता, और जब मारने पे आता तो इतना मारता कि मेरी अम्मी जाके उसको बचाती, उसकी चीखें मोहल्ले में गूंजती थी। गरज जब हम उस पड़ोस में आए, तो 8 साल की थी, उस पर 19 साल की हूं, इस वक्त मैं 19 साल की हूं, उस वक्त मैं कितने साल की थी? 8 साल की। ये जो खत लिख रही खातून, मैं इस वक्त 19 साल की हूं, मैं इतने सालों में मैंने उस पर जुल्म होते देखे, उसका जीना घर वालों ने हराम कर दिया और देवर भी कम नहीं थे और सारे इकट्ठे होकर उसे मारते थे। उस मजदूर औरत का तो कोई भी नहीं था और ना कोई रहा, जरूरियात जिंदगी वो मेरी अम्मी से कहती, कभी ऐसा भी वक्त आएगा मैं ढेर सारा खाना पकाऊंगी और मैं और मेरे बच्चे मिलके खाएंगे, कभी ऐसा वक्त भी आएगा मेरे शोहर बाजार से मेरे लिए कुछ चूड़ियां ले आएगा। हाय हाय हाय,
جبکہ اس کا شوہر بازار سے اوروں کے لیے بہت چیزیں لے آتا اور اسے دکھاتا بھی نہیں تھا. غرض اس نے اپنی شادی کے 10 سال رو دھو کر گزارے اور بہت صبر کیا اور بہت ہزاروں وظیفے اور ادھر ادھر بہت توجہ, لیکن کوئی چیز کارگر نہ ہوئی. ابھی رمضان المبارک 2015 میں ہم نے اپکری میں یہ وظیفہ پڑھا, یا رب موسیٰ یا رب کلیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. اپنی پڑوسن کو بتایا, اس نابینا خاتون کو. اس نے پڑھا اور بے چینی سے پڑھا اور ہزاروں کی تعداد میں پڑھا بے چینی سے پڑھا. اس لفظ پہ ذرا غور کیجیے گا, پڑھا بے چینی سے پڑھا اور ہزاروں کی تعداد میں پڑھا. ماشاء اللہ اس کی زندگی تو گلو گلزار ہو گئی. ہاں اگلی بات اس سے عجیب ہے, اس کی زندگی گلے گلزار ہو گئی. ابھی جنوری 16 میں اس کے شوہر اس کے ساتھ اتنا اچھا ہو گیا, سب لوگ حیران ہیں, یہاں تک کہ ہم بھی انگشت بدن دان ہیں, منہ میں انگلی ڈالتے ہیں. یہ بندہ اور یہ گھرانا اور اس اندھی کے ساتھ اور یہ سلوک, جبکہ بے سلوک تو مجھے دیکھتے دیکھتے میں کتنے سال کی تھی, اب کتنے سال کی ہوں, 19 سال کی. یہ مجھے پاکستان سے خط آیا ہوا ہے, 19 سال کی ہو گئی ہوں اور لوگ حیران ہیں, یہاں تک کہ ہم بھی حیران ہیں, یہ کیا ہو گیا. اب اسی فروری کے مہینے میں, یہ میرے کو تازہ خط آیا ہے, اسی فروری کے مہینے میں اس کا شوہر گیا اور بازار سے اس کے لیے بہت سارے کپڑے, جوتے اور پتہ نہیں کیا کیا لے کے آیا اور ساتھ چوڑیاں بھی لایا. وہ ساری تنخواہ آپ بیوی کو دیتا ہے, اس سے پہلے ساری تنخواہ باہر خرچ کر دیتا تھا پتہ نہیں کہاں. اب ماشاءاللہ اپنے شوہر کے ساتھ خوش و خرم ہے اور زندگی کے بہت اچھے دن گزار رہی ہے اور اٹھتے بیٹھتے آپ کو دعائیں دیتی ہے. کوئی سرمایہ نہیں طارق کے پاس, یہ دعائیں ہیں جو بیتاب بے چین دکھیارے غموں کے مارے جہنم میں جلتے لوگوں کو جنت میں پہنچا دیا رب نے اپنے نام کی برکت سے, اس کے دل سے دعائیں نہیں نکلیں گے. اور کہتی ہے حکیم صاحب کی وجہ سے میری زندگی جنت بن گئی اور میں آخری دم تک حکیم صاحب کو دعائیں دیتی رہوں گی. اب کا اس کا شوہر اتنا اچھا ہو گیا ہے, اس کی دیورانی اس پر ہنستی ہے کہ لگتا ہے تم لوگوں کا دوستانہ ابھی شروع ہوا ہے اور وہ تمہارا بوائے فرینڈ ہے. کہنے لگے لگتا ہے کہ تمہارا شوہر اب تمہارا بوائے فرینڈ ہے, جو آتے جاتے تمہارے لیے چیزیں اور گفٹ لاتا ہے اور آتے جاتے تمہیں مسکرا کے دیکھتا ہے اور اس کی آنکھوں میں تمہارے لیے پیار اور محبت ہے. یہ تمہارے شوہر کو کیا ہو گیا؟ تو حکیم صاحب, اللہ تعالیٰ نے آپ کے ذریعے اس کی زندگی جنت بنا دی. اللہ تعالیٰ آپ کی نسلوں کو قیامت تک اس طرح لوگوں کی خیر و برکت کا ذریعہ بنائے اور آپ کو دنیا آخرت کی خوشیوں سے نوازے. شکریہ آپ کریں, شکریہ حکیم صاحب. کون ہے ان دکھیاروں کا, وہ مائی جو بیچاری آنکھوں سے نابینی, اس کو کون جا کے بتاتا کہ اس کے دل میں محبت اللہ نے ڈالنی ہے. دل کس نے بنایا اور بندوں کا دل کس کے قبضے میں, اور نفرتیں اور محبتیں کون ڈالے؟ اللہ کے پاس کیا محبت کے خزانے نہیں؟ اللہ نفرت کی جگہ اللہ نے محبت ڈال دی اور محبت ڈال کے دکھا دی اور اس گھر کو اللہ نے گلے گلزار بنا دیا, اور وہ گھر جو جہنم کدا تھا, آتش کدا تھا, وہی جنت کا نمونہ بن گیا, اور وہ گھر جو نفرتوں کا مرکز تھا وہ محبتوں کا محور بن گیا, اور وہی بیوی جو پس رہی تھی بیچاری غم کی ایک آتش میں ایک آگ میں, اب وہی ہے جو مسکراہٹ اور خوشیوں میں اس کے دل سے دعائیں نہیں نکلیں گی. اور یہ بات بتا دوں, یہ دعائیں اکیلی میرے لیے نہیں ہیں, ہر ابکری کے ساتھ میرا دینے والا اللہ کی بارگاہ میں انشاءاللہ یہ دعائیں اس کو بھی مل رہی ہیں.
उसकी फैमिली को ही मिल रही, उसके बच्चों को ही मिल रही, उसके घर वालों को ही मिल रही, उसके माँ बाप की कब्रों को ही मिल रही और उसकी आइंदा मौजूदा नस्लों को ही मिल रही। क्योंकि ये दुआ जो देने वाले हैं वो चाहे मुझे दुआ दें लेकिन दुआएं उन लोगों को जरूर लगती हैं। अब मुझे ये बताएं, एक छोटा सा लिखा है आगे ये है कि इस खत के बारे में एहतियात कीजिएगा, कहीं उनके नाम न दे दीजिएगा रिसाले में। मैंने किसी का बताया नहीं कहां से खत आया, किसने लिखा, कैसे हुआ, मैंने आपको खत सारा बता दिया। ओए होए, आगे अजीब बात लिखी है, उस शौहर के औरत नमाज नहीं, हत्ता से ईद नमाज भी नहीं पढ़ी और ना कभी रोजा रखा, और उस बंदे को सिवाय कलमे का और कुछ नहीं आता। अल्लाह अकबर, कितना बड़ा गम है और कितना बड़ा दुख है और कितनी बड़ी ज्यादती है। ये वक्त के बादशाह का कसूर नहीं है, ये मेरे आपका कसूर है। हम अपने कसूर को समझें। हमारे पास बहुत आसानी से एक चीज निकल आई है कि हुक्मरानों का कसूर है। मैं किसी पार्टी से ताल्लुक नहीं रखता, जितनी भी पार्टियां आए, कितने आए और गुजर गए तस्बीह खाने में, ना मेरे रिसाले ने इसको तस्करा किया, ना मैंने कभी दस में इशारों किनारों से भी तस्करा नहीं किया। ये किसी बादशाह का कसूर नहीं है, यह उसकी जिम्मेदारी नहीं है, ये मेरी आपकी जिम्मेदारी है। इस बंदे को सिवाय कलमे के, और पता नहीं कलमा कैसे आता होगा। एकदम एक बंदे को मैंने कहा आप मिलकर कलमा याद कर ले, मेरा कलमा जो पढ़े वो कह तेरा कलमा ठीक नहीं है, उसका अपना ठीक नहीं था। वो कहे ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद पाक रसूलुल्लाह, मैं कहूं मोहम्मदुर रसूलुल्लाह, कह रहे नहीं तू तो नौजबिल्ला मोहम्मद को दुर कहता है। अब उनकी जुबान में दुर कहना था जिसको दफा होना कहना है, उनकी जुबान में दुर कहते हैं जिसको दफा होना, दफा हो जाए यहां से, क्या तू तो यू कहता है। मैंने कहा भाई नहीं, ये तेरी जबान का कलमा नहीं, अरबी जबान का कलमा है, ये अरबी में ऐसे ही है और ऐसे ही ठीक है और ऐसे पढ़ने में खैर है। कहा ना मोहम्मद पाक रसूलुल्लाह। वो कहते तू अपना कलमा ठीक कर, मुझे कहे, इसी कलमे में मर गया तो सीधा जानने में जाएगा, मुझे कहने लगा। अब मैं क्या करूं, उम्मत का कौन परेशान हाल है, कौन उनको बताएगा। पढ़ लो या रब्बे मूसा या रब्बे करीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, हो जाए दिलों में मोहब्बतें, मिट जाए दिलों से नफरतें, आ जाए घरों में चैन और सुख, हो जाए रब की करीमी का करम, मिट जाए सारा जादू दिल का और बंदिशें दिल की, और जो आंखों से पर्दे आए हुए हैं, नफरतों के हिजाब आए हुए हैं, वो सारे खत्म हो जाए, कौन बताएगा। और सुनो मेरी बात, एक बात अल्लाह वालों, जब तक उम्मत अमाल पे नहीं आएगी, अल्लाह की नजर से गिरी हुई उम्मत नहीं उठेगी। मैं इसलिए अबकरी में ज्यादा तावीज नहीं छापता, मेरी अबकरी को 9 साल से या 10वां साल लगने वाला है। कोई एक आध दफा कभी नक्श छपा हो, तावीज छपा हो, मैं तावीजों को मानता हूँ, मैं कभी कभार तावीज दे भी देता हूँ, लेकिन उम्मत को अमाल इसलिए बताता हूँ कि जब तक उम्मत खुद नहीं करेगी बात नहीं बनेगी। तब तक उम्मत मारा हुआ खाएगी, खुद मार के खाना पड़ेगा। मेरे आका मदीने वाले की जिंदगी उठा के देखें, आका कमली वाले की जिंदगी उठा के देखें, मेरे आका के पास कोई साइल आया है, कोई मोहताज आया है, कोई मंगता आया है, कोई दीवाना आया है, कोई फकीर आया है, कोई तंगदस्त आया है, कोई कशकोली आया है, कोई बीमार आया है, कोई मजलूम आया है, मेरे आका मदीने वाले ने उसको बताया है ये पढ़ ले, ये कर ले, ये अमल कर ले, ये लफ्ज पढ़ ले, ये दुआएं, ये मसनून दुआएं जितनी भी कुरानों ये हदीस में आई हैं और कुरान में आई हैं, ये सारी की सारी इसलिए हैं कि उनको कुछ राहें दी हैं, उनको कुछ मंजिल दी है, दिया है उनको कुछ। कोई ऐसी जगह हो
جہاں مخلوق کو بے لوث ملے، اس کے ساتھ نذرانے شکرانے ہدیوں کی تمنا نہ ہو، کوئی ایسی جگہ ہو، کوئی ایسی جگہ ہو جہاں مخلوق کہے یہاں جائیں گے، یہاں فرقہ واریت کی بو نہیں آئے گی، کوئی ایسی جگہ ہو جہاں مخلوق کہے یہاں جائیں گے، یہاں ایک دوسرے کو تنگ نظری سے نہیں دیکھا جائے گا، کوئی ایسی جگہ ہو جہاں مخلوق کہے کہ ہم یہاں جائیں گے اور ہماری جھولیاں بھری ہوئی آئیں گی اور ہمیں خالی نہیں واپس کیا جائے گا، کوئی ایسی جگہ ہو جہاں مخلوق مجبور ہو اور کہے جائیں گے، دعائیں بھی قبول ہوں گی، پریشانیاں بھی حل ہوں گی اور کوئی وظیفے اور تسبیح کے نام پہ موتی بھی مل جائے گا، پریشان انسانیت، پریشان انسانیت، دکھیائی انسانیت. میرے پاس ہندو بھی آتے ہیں، میرے پاس عیسائی تو عام آتے ہیں وظیفہ لینے کے لیے، دم کرانے کے لیے، تسبیح لینے کے لیے، دوائی لینے کے لیے بھی، تسبیح لینے کے لیے آتے ہیں، ہر مسلک میرے پاس آتا ہے. کہ میں پریشان ایک بات پہ ہوں کہ امت دکھی بہت ہے، امت پریشان بہت ہے، یقین جانی بہت پریشان ہے. بعض اوقات باہر کھڑی عورتیں رو رہی ہوتی ہیں، ہمیں ٹائم نہیں مل رہا، ان کو میرے جو ساتھی ہیں وہ کہہ رہے ہیں آپ کا ٹائم نہیں ہے، آپ نہیں سوچ سکتے، اندر بیٹھا میں رو رہا ہوتا ہوں اور رب سے استغفار کر رہا ہوتا ہوں، مولا میں کیا کروں. ادھر ان لوگوں کی لائن لگی ہوئی ہے جنہوں نے مہینوں پہلے ٹائم لیا ہوا ہے، ادھر یہ دکھیارا کہتا ہے میں ایمرجنسی میں ہوں، مولا میں کیا کروں، میں تنہا ہوں، میں تو خود تھک جاتا ہوں، میں رب تو ہو نہیں سکتا، میں بھی تو انسان ہوں. اس نے میرے پاس ایک صاحب آئے، مسائل بتاتے بتاتے کہنے لگے میں ایک چیز بھول گیا، آپ اپنے درس میں بتاتے ہیں کسی نے میرا حال نہیں پوچھا، آپ کا کیا حال ہے؟ میں نے کہا ٹھیک ہوں، اس کے بعد پھر اپنی کہانی کیوں. ہاں اب کچھ لوگ ایسے آنا شروع ہو گئے، میں نے کئی دفعہ نا نظر سے میرا حال تو کوئی نہیں پوچھتا، پہلے آگے پوچھتے ہیں آپ ٹھیک ہیں، خیریت سے ہیں؟ آپ نے کہا جی آپ کا حال پوچھا، میں نے کہا ٹھیک ہوں، اس کے بعد کہنے لگے آپ جلدی کر لنگوٹ کس، ہمارا غم کی کہانی سن، ہمارے دکھ درد کی کہانی سن. امت میں اتنے دکھ کہاں سے آئے ہیں؟ اس سے پہلے دکھ نہیں تھے، کچی گلیاں ہوتی تھیں، گندی نالیاں ہوتی تھیں، ٹوٹے گھر ہوتے تھے، پھٹے کپڑے ہوتے تھے، استری کلف کی کہانی نہیں ہوتی تھی، لگژری گاڑیوں کا نشان نہیں ہوتا تھا، ڈیفنس گلبرگ نہیں ہوتا تھا، ایک کہانی تھی سیدھی سادی تھی، یہ مسائل نہیں ہوتے تھے، یہ مشکلات نہیں ہوتی تھی، کبھی کبھار کہیں کہیں طلاق ہوتی تھی، کبھی کبھار سنا ہوتا تھا کہ قتل ہو گیا، آسمان سرخ ہو گیا ہے، فلاں جگہ قتل ہو گیا، اس لیے آندھیاں طوفان آ گئی ہیں، کبھی کبھار کسی کو سننے کو ملتا تھا میاں بیوی آپس میں روٹ گئے ہیں، اتنے عرصے کے بعد من گئے ہیں، کہیں کہیں کبھار سنا ہوتا تھا اولاد نہیں ہے، بے اولادیاں بڑھ رہی ہیں، بے اولادیاں بڑھ رہی ہیں، بے اولادیاں بڑھ رہی ہیں. کیا نہیں بڑھ رہی؟ بے اولادیاں بڑھ رہی ہیں، بڑے بڑے گھر ہیں، اولاد نہیں ہے، بڑا رزق ہے، اولاد نہیں ہے، جائیداد ہے، اولاد نہیں ہے، اولاد نہیں ہے. یہ کیوں ہوا ایسا؟ یہ دکھ ایسا کیوں ہوا؟ اور اگر ہوا تو اس کو پوچھا کیوں نہ ہم نے؟ مجھ سمیت آپ سارے ہم مجرم ہیں، مجرم ہیں، میں بھی انہی میں شامل ہوں. ہم نے لوگوں کے غم کو غم نہ سمجھا، لوگوں کے دکھوں کا غم اور پریشانیوں کا ہم نے انہیں ساتھ نہ دیا. ہر بندہ اپنی کہانی پہ لگا ہوا ہے، اپنے غم پہ لگا ہوا ہے، تو اپنی نبیڑ کر ہو نال کی، تو اپنی کہانی لے کے چل، اپنی زندگی کی داستان لے کے چل، چھوڑ ان کو، یہ سب ایسے ہی ہیں. ٹرین میں بیٹھا ہوا دروازہ بند کر دیتا ہے اور کہتا ہے اگلی بوگی میں جاؤ، اگلی بوگی میں جاؤ، اور بھائی میری بکنگ ہے یہاں، اگلی بوگی میں جاؤ.
دل تنگ ہو گئے، طبیعت وسط ختم ہو گئی. ابھی نا درس کے بعد مجالے سے مجلوبے کے بعد لوگ لائن بنائیں گے، لمبی لائن چلے گی ہاتھ ملانے والوں کی. یقین جانیے مجھے احساس ہوتا ہے کہ یہ میں پروٹوکول لے رہا ہوں. پھر میں نے یہاں سے پیچھے دروازہ نکلوایا، یہ دروازہ نکلوایا، کھڑکی توڑ کے دروازہ نکلوایا، میں چھپ کر کے یہاں سے نکل جاؤں. پھر میرے اوپر ہوں گے جی فتوے آ گئے، انہوں نے کہا جی پراؤڈے ہاتھ ملنا نہیں پسند نہیں کرتا. جب ہاتھ ملاتا ہوں کچھ لوگوں نے مجھے خط لکھا، کمال ہے جی اپنے لیے لینے لگوا کے ہاتھ ملاتے ہیں، بزرگ ایسے ہوتے ہیں. میں کہاں جاؤں، مجھے آپ بتائیں. میں نے کھڑکی سے دروازہ پیچھے سے دروازہ نکالا، میں چپ کر کے پیچھے سے نکل گیا. میں ہاتھ کسی کو دھکا لگے میری ذات سے، کسی کو تکلیف پہنچے، میں نے یہ کیا. انہوں نے کہا جی پراؤڈ آدمی ہاتھ نہیں ملانا چاہتا، صرف امیر لوگوں سے ہاتھ ملاتا ہے، غریبوں سے ہاتھ نہیں ملاتا. انہوں نے کہا جی یہ بات ہے. میں نے کہا چلو جی. اب لائن لگی، اب ہاتھ کی، ہاتھ میں ایک بندہ ہاتھ پکڑ کے کھڑا ہو جاتا ہے، کہہ رہے پہلے میری وہیں سن لے. میں کہہ رہا ہوں اللہ کے بندے آگے کیا. میں کئی واقع ہوتے ہیں بندے ہاتھ پکڑ کے کھڑے ہو جاتے ہیں. ایک بندہ اس دن ہاتھ پکڑ کھڑا، کہہ رہا تھا پھونک مار دینا اور میرا ہاتھ چھوڑے تو میں آگے چلوں، اور اپنا پھونک مار دینا. میں نہیں کہتا میں عقل کل ہوں، میں ایک تھوڑے سے مخلوق کے غم اور مخلوق کے دکھوں اور مخلوق کے پریشانیوں کے لیے میں نے ایک چھوٹی سی آواز اٹھائی ہے. لنگر چل رہا ہے، یہ لنگر کا نظام 24 گھنٹے الحمدللہ چلتا ہے. مخلوق آتی ہے، اللہ کی مخلوق یہاں سے فیض پاتی ہے، جھولیاں بھر کے لے جاتی ہے. ایک چھوٹی سی آواز ہے میری، آج میرے پاس آیا وہ اس ملک کا وزیر بھی رہا جے سالک، کہنے لگا میں آپ کو دیکھنے آیا ہوں کہ میں نے 3 دفعہ ایم این اے بنا، میں یہ ہوا وفاقی وزیر رہا، میں اتنے سال یوں ہوں یوں، کس طرح میری خدمات ہیں، میری 60 سال کی عمر ہے. ابھی گھنٹہ 2 گھنٹے پہلے میں آپ کو دیکھنے آیا ہوں کہ آپ کے نیٹ پہ فیس بک پہ اتنی دنیا جو ہے وہ ہے کون. چلو دیکھائیں تماشا جگر کا، چلو دیکھائیں تماشا جگر کا. سنا ہے وہ کافر مسلمان ہوا ہے. کہنے لگے نوبل پرائز کے لیے، پتہ نہیں کیا لفظ ہے، امن کے لیے میرا نام ہے. میں آپ کو صرف دیکھنے آیا ہوں، کوئی کچھ نہیں، میں صرف مجھے آپ کو دیکھنے آیا ہوں. آپ میرے ساتھ تصویر نہیں کھچوا دیتے؟ پتہ نہیں دنیا کس قسم کے سیاسی لوگ میرے پاس، میں کس کس کا نام لوں. میں نے ان سے کہا، کہنے لگے میں کرسچن ہوں، عیسائی ہوں. میں نے کہا آپ کے کرسچن بہت میرے درس میں آتے ہیں، میرا میگزین بہت پڑھتے ہیں، میرے پاس خط بہت آتے ہیں اور وظیفے لیتے ہیں. میرے نیٹ کی دنیا میں، آئی ٹی کی دنیا میں بہت غیر مسلم، یہودی، سکھ، ہندو، عیسائی بہت آتے ہیں، کیونکہ فقیر کے کشکول کے سارے فقیر کے ہوتے ہیں. اور میں اللہ کے فضل سے سوئی دھاگا بانٹ رہا ہوں، کینچیاں نہیں بانٹ رہا. کہ سوئی دھاگے سے امت کو سینا ہے، کینچی سیزر سے ہم نے امت کو ٹوٹے ٹوٹے نہیں کرنا. وہ ٹکڑے ٹکڑے تو پہلے ہی ہوئے پڑے بےچارے، کوئی رنگوں کے نام پہ، کوئی زبانوں کے نام پہ، کوئی علاقوں کے نام پہ، کوئی مسلکوں کے نام پہ، کوئی پارٹیوں کے نام پہ، وہ تو پہلے ہی ہوئے پڑے. اس امت کے درد کا کوئی مداوع ہو، کوئی غم کا حل ہو. اور یہ جو وظیفہ میں نے خط کا آپ کو بتایا ہے نا، یہ گھریلو جھگڑوں کے لیے بہت زبردست چیز ہے، میاں بیوی کی نفرت کے لیے بہت چیز ہے، عجب ہے. اور جن کے گھروں کے اندر ماں باپ کی نفرت ہو، میاں بیوی کی نفرت ہو، بیٹے بیٹی کی نفرت ہو، شوہر بیوی کی نفرت ہو، نند کی نفرت، دیورانی کی نفرت، یہ ہو تو اس نفرتوں کا علاج ہے. کیوں؟ نفرت کا تعلق جادو سے ہوتا ہے، اور جادو ضروری نہیں انسان کرے. آج ایک نقطے پہ غور کیجئے گا، آپ کے سامنے بہت سی چیزیں اس پہ کھلیں گی. نفرت کا تعلق ہمیشہ جادو سے ہوتا ہے، اور جادو کا تعلق نہیں کہ انسان کرے، انسان بھی کرتا ہے. جادو جنات اور شیاطین کا بھی ایک جو عمل ہے وہ جادو ہوتا ہے.
जिससे दिलों के अंदर की वो चीज नजर नहीं आती जो आनी चाहिए। सारे ऐब नजर आते हैं, क्यों कहा? उसको देखते ही खाम का आग लग जाती है, उसको देखते ही खाम का नफरत हो जाती है, उसको देखते ही खाम का दिल के अंदर पता नहीं क्या हो जाता है। ये जरूरी नहीं इंसान इसका इंसान जो है इसका इल्जाम दे उसको और इसका जिम्मेदार इंसान हो। इंसानों में भी कभी कभी वही हो जाता है जादू, कभी कभी हो जाता है, लेकिन ये शैतानी जिन्नाती चीजें दिलों के अंदर लॉक और ताले लगा देती हैं। इस बंदे को इस नजर से नहीं देखना, इसको इस नजर से देखना है, इसको नफरत की नजर से देखें, और जब देखे नफरत की नजर आए, इसके सामने नफरत हो, इसकी हर खूबी इसको ऐब नजर आया। हारून रशीद की एक लौंडी थी, बड़ी मोहब्बत थी उससे, थी बिचारी सोनी नहीं थी, कोजी थी, जैसे लैला थी, मोहब्बत थी। लैला कहते हैं काली रात को, काली काली। हमारे एक उस्ताद थे, दूसरी तीसरी जमात में पढ़ते थे, मैं उनके पास पढ़ता था, अभी करीब पिछले साल फौत हुए। वो कहते थे वो बंदा चिट्टा चिट्टा धूं है, जैसे कहते ना चिट्टा चिट्टा मक्खन है, इतना है। वो कहते हैं वो बंदा चिट्टा चिट्टा धूं है, यानी इतना सफेद है जैसे धुआं होता है। तो जो लैला जो थी वो चिट्टी चिट्टी धूं थी, मोहब्बत थी, मजनू को पागल हो गया, मजनू बन गया, खानदानी आदमी कहां से कहां चला गया। तो उसको मोहब्बत थी। मैं एक पुरानी हाथ की लिखी हुई किताब थी, उसमें ये पढ़ रहा था, और वो एक अमल भी था, सूरह तौबा की आखिरी जो आयत है ना, लकद जाकुम रसूल, ये इसी अमल के जरिए से वो एक नक्श लिखा हुआ था। अब उसको नहला रहे, आगे पर्दा दिया हुआ, साथ बैठा रो रहा हारून। थोड़ी ही देर हुई, एकदम उठ के चला गया, कहने लगा बस उसके चेहरे की कैफियत बदल गई, और एकदम जो है वो कहने लगा बस इसको नहला दो, इसको दफन कर दो, मैं इसके जनाजे में नहीं आऊंगा, मेरी कुछ अपनी मसरूफियातें, जिसे मैं अपने लफ्ज में कहता हूँ सरकारी मसरूफियातें, बादशाहों की जो होती हैं। क्यों हो गया इसको? उसकी जो मेंढिया थी ना, उसके बालों के जो कुंडल थे, बालों के कुंडल, उसमें एक तावीज था। वो मई जो नहलाने वाली थी वो बाल खोल रही थी, उस लौंडी के बाल खोल रही थी नहलाने वाली, उसने जब बाल खोला, बालों के अंदर तावीज था, यो तावीज उसके जिस्म से जुदा हुआ, हारून की कैफियत बदल गई। अच्छा, अगली बात, जिसके पास वो तावीज आया, हारून ने कहा कि जब ये फारिग हो मेरे पास भेज देना। तावीज उधर से निकला, उसके पास आया। ये वाक्य मैं क्या इससे पहले क्या कह रहा था, मैं कह रहा था कि आंखें बदल जाती हैं, नक्शे बदल जाते हैं, आंखों के सामने आईने और शीशे आ जाते हैं। वो चीज उससे पहले बदसूरत थी, सारे जान के लिए कोजी थी। मैं कोजी मेरा माही सोना, मैं क्यों करो उसनु भावा हूं, वेरे साडे वरदा नहीं, पर लख वसीले पावा हूं, ना मैं सोनी ना दौलत पल्ले, क्यों कर यार मनावा हूं, ए दुख सानू हर दम रासी, रोंदी ही मर जावा हो। आंखों के सामने उसी आ गया, अब उसकी मोहब्बत उधर मुंतकिल हो गई, और वो नक्श इसी आयत का था। ये जो सूरत तौबा की आखिरी दो आयत है, लकद जाकुम रसूलन से आखिर तक, फैन तवल्लो बकुल हस्बी अल्लाह ला इलाहा इल्ला हु अलैहि तवक्कलतु व हुवा रब्बुल अर्शिल अज़ीम, इसी का नक्श था, इसी का नक्श था। आप हैरान होंगे, ये वो आयत है। अब मैं देखें मौजू कहां से कहां निकल जाऊंगा, फिर ये वो आयत है। अगर इस आयत की तासीर पाना चाहते हैं आप, मुर्गी को इस आयत का अमल करके कुत्ते के सामने खड़ा कर दें, बिल्ली के सामने खड़ी कर दें, बिल्ली मुर्गी के पांव चाटेगी, बिल्ली लोगों को इस आयत की खबर ही नहीं है, इस आयत में है क्या, और अनमोल खजाने के हर फर्ज नमाज के बाद ये आयत शामिल है।
وہ ایک عمل ہے خاص، وہ خاص عمل ہے جو اس میں موجود تھا اور جس کے ذریعے سے وہ کیفیت پیدا ہوتی ہے. اس آیت کے اندر وہ طاقت ہے، وہ تاثیر ہے. میں کل گیا وہاں دودھ محل میں، چھوٹا سا بچہ بکری نے دیا، میں نے اپنے ساتھی سے کہا، میں نے کہا اس کو پکڑ کے لیا، چھوٹا سا بچہ، معصوم سا، خوبصورت سا، اور میں نے پکڑ نہیں جاتا، چھلانگے لگاتا ہے. ایک ہمارا دوست پکڑ کے لے آیا، میں نے کہا، مجھے کہنے لگے جی میں نے اس کو پتا کیسے پکڑا، میں کہنے لگے میں نے زمزم پڑا رک گیا، میں پکڑ لیا میں نے پڑا زمزم رک جا، رک گیا میں نے پکڑ لیا. کچھ جادو ایسے ہوتے ہیں، میری بات جادو پہ ہے، میری بات غور سے سنیے گا، کچھ جادو ایسے ہوتے ہیں، ضروری نہیں ان کا تعلق انسانوں سے ہو. اور اکثر ہوتا یہ ہے کہ جادو کہیں اور سے ہوتے ہیں اور ذمہ بہو کے لگتا ہے، یا ساس کے لگتا ہے، یا دیورانی کے لگتا ہے، یا جیٹھانی کے لگتا ہے، یا پھر دوسری بیوی کے لگتا ہے. انہوں نے جی فلاں بیوی دوسری ہے، اور شوبدہ باز نام نکال کے دکھا دیتے ہیں، شوبدے بڑے عجیب و غریب، انہیں کہا دیکھو یہ نام نکلا ہے، اور گھروں میں آگ لگا دیتے ہیں، گھروں میں آگ لگا دیتے ہیں. یہ جناتی شیطانی چیزیں کچھ ایسا عمل کرتی ہیں کہ آنکھوں کے سامنے نقشے بدل جاتے ہیں، نقشے بدل جاتے ہیں. فرمایا کہ میاں بیوی کے جھگڑے کرانے کے لیے اسپیشل شیطان کی ایک علیحدہ فورس ہے، ایک اسپیشل فورس ہے، ریزرو فورس ہے. وہ ریزرو فورس سمجھتے ہیں؟ ہاں، یہ ریزرو فورس ہے جس کا کام صرف میاں بیوی کا جھگڑا، ان کے درمیان میں نفرتیں، شک اور شبہ. اسی ہفتے میرے پاس ایک مائی آئی، ساتھ بیٹی بھی تھی، آپ کی دعاؤں سے شادی ہو گئی. میں کہ چلو جی ماشاء اللہ. تو مجھے کہنے لگی، آپ کو یہ نام دیتی ہوں، ذرا دیکھیں ان کے لیے میرے دل میں محبت ہے. شادی ہو گئی ہے ظالم، تو اب محبت کیا کر، محبت سے اب مجھ سے محبت کے استقرار کرواتی ہے. اچھا آپ دیکھیں. میں کہا ہاں ٹھیک ہے، مجھے نام دیکھا میں نے. میں نے کہا وہ تو پاگل ہے. ہاں آپ پھر کہیں کیسے ایسے ہاں کھلا رہی اور ایسے آگے ہاتھ بھی دیا. وہ مائی تھی، مائی بچے کے اوپر پیشاب کروا رہی تھی، تو اس کا استنجا دھویا نا، تو تھوڑا سا پخانا انگلی پہ رہ گیا. تو مائیاں دیکھ رہی تھیں عید کا چاند، کیونکہ عید کے چاند کے دیکھنے کی بڑی بے چینی ہوتی ہے، اور رمضان کا چاند دیکھنے میں اللہ کرے عید کے چاند کی بڑی بے چینی ہوتی ہے. اوپر چھت پہ چڑھے ہو کے عید کا چاند دیکھ رہی تھی، ایسے دیکھا. ایک مائی نے کہا وہ دیکھ، اس نے دیکھا نا، انہوں نے کہا ہاں، ایسے انگلی رکھ کے کہنے لگی ہے چاند بڑا ہے ذرا بدبودار. انگلی پر بچے کا بہانا لگا ہوا تھا. ایسے مائی کا، مائی کا نا، مائی کی عادت ہوتی ہے ایسے انگلی رکھتی ہے. ہاں انہوں نے کہا ہے عید کا چاند ذرا بدبودار ہے. مجھے کہنے لگے ذرا استخارہ آپ کر دیں، شادی ہو گئی ہے آپ کی دعاؤں سے یہ ہو گیا. میں نے کہا وہ تو پاگل ہے. ہاں آپ ذرا پھر کہیے. میں نے کہا دیوانہ پاگل ہے، میں بھی کہتی تھی. اچھا کسی اور کے ساتھ تو اٹیچ نہیں ہے؟ میں بھی صرف چلتا موبائل دیکھتا، باقی تو ٹھیک ٹھاک ہے. وہ اکثر آیا ان کے پاس، تھانے کے ایس ایچ او کے پاس. انہوں نے کہا ابھی کتنی نفری ہے؟ انہوں نے کہا سر سلیوٹ مار کے. اس نے کہا سر 40. انہوں نے کہا کیا رپورٹ ہے؟ اس نے کہا سر 30 بگوڑے ہیں، اتنے بیمار ہیں، اتنے کہہ رہے ہیں، دو حاضر ہیں، سب ہاتھ ڈپٹی اوکے ہیں. یہ ایک پردہ پڑ جاتا ہے جو نظر نہیں آتا، اور وہ جادو کا پردہ ہوتا ہے، اور اس کا تعلق جناتی شیطانی چیزوں سے ہوتا ہے. ایک پردہ سا پڑ جاتا ہے، وہ نظر نہیں آتا. اللہ کا نام جا کے اس پردے کو ہٹا دیتا ہے، اور اللہ کا نام جا کے اس پردے کو ختم کر دیتا ہے، اور اللہ کا نام جا کے اس پردے کی تہوں کو توڑ دیتا ہے، اور پھر حقیقت نظر آتی ہے. بالکل ایسے ہی ہماری آنکھوں کے سامنے دنیا کا پردہ ہے، برزخ کا پردہ نہیں کھلا. جب انسان ایسے ہی آنکھیں بند ہوتی ہیں، میری آنکھ بند تھی جب تلک، وہ نظر میں نور جمال تھا،
کھلی آنکھ تو نہ خبر رہی کہ وہ خواب عطا کے خیال تھا. پھر جب آنکھوں سے پردہ ہٹتا ہے پھر دیکھتا ہے کہ اوہو. اس لیے ہر مرنے والے کا منہ اور آنکھیں کھلی رہ جاتی ہیں. آپ میری طرف دیکھیں، کوئی حیرت زدہ چیز دیکھیں تو ایسے کہتے ہیں ہاں. اب ہاں کرے نا تو آپ کی آنکھیں بھی اور منہ بھی کھلا رہ جاتے ہیں. اس لیے ہر مرنے والے کی، تقریباً ہر مرنے والے کی آنکھیں بھی بند کی جاتی ہیں اور منہ بھی بند کیا جاتا ہے، ایک دم ایسے کھلا رہ جاتے ہیں. اچھا، یہ وہ زندگی، یہ وہ دنیا، یہ وہ برزخ کا نظام، جنت یا جہنم کا نظام، فرشتوں اور حوروں کا نظام، رب کی طاقت اور قوت کا نظام، رب کی عطاؤں اور رب کی وفاؤں کا نظام، یہ وہ نظام ہے جس میں سنا کرتا تھا. او پردے ہیں ہماری آنکھوں کے سامنے، اور یہ اللہ کے نام پردے اٹھا کے ہٹا دیتے ہیں، اور یہاں کہتے ہیں جادو ٹوٹ گیا ہے، اور یہاں کہتے ہیں بندش ٹوٹ گئی ہے، اور یہاں کہتے ہیں مسئلے حل ہو گئے ہیں. اور بتاؤں، یہ جناتی شیطانی چیزیں ہمارے رزق کے سامنے پردے دے دیتے ہیں، کہ دکان بند گئی ہے. میں اپنا واقعہ نہیں سناتا، میں اپنے حضرت کے ساتھ جا رہا تھا تو ایک بابا تھا، ملنگ تھا، اس کے سے تین ڈبے تھے، ایک میں ہرمل تھی، ایک میں پٹکری تھی، ایک میں کچھ چیزیں تھی. ایسے ڈالتا تھا اور دھونی دیتا تھا اور کہتا تھا بابے نو دے جاؤ، ملنگ بولا دبا بابا، حسینی بابا، غوث سرکار دا، ایسے اس طرح کے اس کے ٹپیکل کوئی لفظ تھے. اور جو اس کا خیرات دیتا تھا ٹھیک، جو نہیں دیتا تھا، میرے شیخ نے فرمایا اس بابے کو پکڑ کے لے آ، اس کے پاس ایک کالا منتر ہے، جو اس کو دیتا ہے وہ ٹھیک، ورنہ اس کی دکان باندھ دیتا ہے، اس کا کاروبار باندھ دیتا ہے. باندھنے سے مراد یہ ہے کہ ایسے پردے آ جاتے ہیں، گاہک کو دکان نظر نہیں آتی، یا سودا آتا ہے ناپسند کر کے چلا جاتا ہے. شیطانی پردے. میں اس کے پاس گیا، میں نے کہا بابا جی مرشد بلا رہے، آ جاؤ. اس نے مجھے ایسے دیکھا نا، میں نے کون، کہنے لگا وہ بیٹھے ہیں، کہنے لگا چھوٹا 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 چھوٹا، اور میرے پاس آئے نا. میں کہ آپ تو مرشد نے ڈیوٹی لگائی، وہ تو جان ہے ہی مرشد کے لیے. ہائے ہائے، خوش قسمت ہے جس کو مرشد کے ساتھ وفا مل جائے، جس کو مرشد کے ساتھ اعتماد مل جائے، اور جس کو مرشد کے ساتھ عشق مل جائے. اور جب عشق ملتا ہے نا، پھر کانوں میں اٹھنے والی وبائیں، افواہیں اور پتہ نہیں کتنی باتیں، وہ کوئی اثر نہیں کرتی، عشق کو بڑھا جاتی ہیں. جب عشق نہیں ہوتا پھر کانوں میں پڑنے والی افواہیں اور چیزیں یہ انسان کو جھاگ کی طرح بٹھا دیتی ہیں، پھر انسان سالہ سال غائب رہتا ہے، سالہ سال کئی عرصہ غائب رہتا ہے، کئی عرصہ. ہمارے ملتان میں ایک ہمارا دوست تھا، کئی عرصہ غائب رہا، اس کو یہ بیچاری کی، اس کو یہ چیز کھا گئی. آج بڑے عرصے سے میں اس کو دیکھ رہا ہوں، کہتا تھا کہ ساتھ جیئیں گے ساتھ مریں گے، میں اس کو کئی عرصے سے دیکھ رہا ہوں، اس کو کھا گئی وہ چیزیں ساری کی ساری. پھر واپس آ گیا تو بڑی خوشی ہوئی، وہ ملا تو برسوں کے بعد بھی، میرے لب پہ کوئی گلا نہ تھا، اسے میری چپ نے رلا دیا، جسے گفتگو میں کمال تھا، وہ جو ان کے سامنے آ گیا وہی روشنی میں نہا گیا. عجب اس کی حیبت حسن تھی، عجب اس کا رنگ جمال تھا، میرا درد کیسے وہ جانتا، میری بات کیسے وہ مانتا، وہ تو خود وفا کے سفر میں تھا، اسے روکنا بھی محال تھا، کہاں جاؤ گے مجھے چھوڑ کر، میں یہ پوچھ پوچھ کے تھک گیا، وہ جواب مجھ کو نہ دے سکا، وہ تو خود ہی ایک سوال تھا، دمے واپسی اسے کیا ہوا، دمے واپسی اسے کیا ہوا، نہ وہ روشنی نہ وہ تازگی، دمے واپسی اسے کیا ہوا، نہ وہ روشنی نہ وہ تازگی، وہ ستارہ کیسے بکھر گیا، وہ تو اپنی مثال تھا. اور آخر میں میرے دل کی آواز سن لے، میرے دل میں تھا کہ کہوں گا اس سے جو دل پہ رنج جو ملال تھا، میرے دل میں تھا کہ کہوں گا اس سے جو دل پہ رنج جو ملال تھا، جب وہ آ گیا میرے سامنے تو نہ رنج تھا نہ ملال تھا، پس پردہ سن کے تیری صدا، میرا شوق دید جو بڑھ گیا، مجھے اس طرح بے کمال تھا، یہی وجد ہے یہی حال تھا.
اب ہمیں چھوڑنا ویساں خورکی وینی سٹی کون رکھے سی درد منا دے زخما دے وال پٹی ساری عمر مغرور رہا اسا روندیا عمرہ کٹی ہائے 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 جسے سمجھے تے سمجھ سچا وہ تماکو نکلا جسے سمجھے تے بنفش جسے سمجھے تے سچا جسے سمجھے تے سچا وہ ہلاکو نکلا جسے سمجھے تے بنفشا وہ تماکو نکلا. ایک نشہ ہوتا ہے ایک پرتا ہوتا ہے جو آنکھوں کے سامنے آ جاتا ہے نظر کچھ نہیں آتا. پھر ایک چیز اور بتاؤں, یہ جو بری عادت چوری کی بری عادت نشے کی غور سے سمجھیے گا. میں آج جادو ٹوٹنے کا قدرتی ذہن میں آ گیا تو اس طرف میں چل پڑا ہوں. آج جادو اور جادو ٹوٹنے کا فلسفہ بتا دوں, اس کی تھیوری بتا دوں کہ جادو ہوتا کیا ہے, ہوتا کیسے ہے اور ٹوٹتا کیسے ہے. جادو ہوتا کیا ہے, ہوتا کیسے ہے اور ٹوٹتا کیسے ہے. ایک اندر ایک چیز آنکھوں کے سامنے آ جاتی ہے اور دل میں ایک امنگ بڑھ جاتی ہے. مجھے کبوتر باز کہنے لگا, وہ مہا درجے کا کبوتر باز تھا. اس نے نہ آج تک بیوی کو دیکھا, نہ بچوں کو دیکھا, نہ ان کو کھلایا نہ پلایا. جو کماتا تھا کبوتروں کو کھلاتا تھا. آخر میرے قریب ہوا, بیٹھ ہوا, تسبیح خانے میں آنا شروع ہوا, اب بھی آتا ہے. ایک دفعہ اس کی بیوی نے کہا کہ کبوتروں کے ساتھ اس کی زندگی ہے, میں تو اس کی زندگی میں 19 سال ہماری شادی کو ہو گئے ہیں, میں تو اس زندگی میں کوئی کبوتری کبھی بن جاؤں نا تو میری حیثیت باہر آ جائے گی جتنا یہ کبوتر اور کبوتروں کی حفاظت کرتا ہے. مجھے کبوتری بنا دیں یا پھر اس کو کہیں یہ کبوتر چھوڑ دیں. میں نے اس کو ایک دفعہ ایسے دیکھا, میں نے کہا میری طرف دیکھو, مجھے ایسے دیکھا. میں نے کہا میرے ساتھ تیرا کیا تعلق ہے؟ کہ آپ پیر و مرشد ہیں. میں کہ مرشد کی بات کی کیا حیثیت ہوتی ہے؟ کہنے کی جان حاضر ہے. میں کہ سوچ لینا, ابھی جان لینے لگاؤں تیری. کہنے کی جان حاضر ہے. میں نے کہا سوچ لینا, ابھی تیری جان لینے لگاؤں. مجھے کہنے کہ جان حاضر ہے. میں نے پھر تیسری دفعہ میں کہ سوچ لے تیری جان لینے لگاؤں. کہ جان حاضر ہے. میں نے کہا کبوتر اٹھا کے یا اڑا دے یا بیچ دے. ایسی آنکھ تم ٹک ٹک دیدم دم نہ کشیدم ایسی ایک دم. میں کہا دیکھو, میں نے کہا تھا نا میں جان لے لوں گا, یہ کہا تھا نا میں جان لے لوں گا. کبوتر کہنے لگا کچھ وقت دے دے. میں نے کہا ایسا کر, وقت اتنا ہے کہ ایک وقت دے دیتا ہوں, ہر کبوتر کو پکڑ چوم اور کہے ایک طرف تیرا عشق ہے, ایک طرف مرشد کا عشق ہے, جا تجھے مرشد کے عشق پہ قربان کیا. جب میں نے یہ کہا نا, کہنے لگا ٹھیک ہے. میں نے کہا مرشد کو پکڑ کیوں, ایک طرف تیرا عشق ہے, ایک طرف مرشد کا عشق ہے, میں نے مرشد سے عشق کیا ہے, جا تجھے مرشد کے عشق کے لیے. میں نے کہا بیچ دے بے شک, کوئی بات نہیں. اور میں نے کہنے لگا اچھا چلو مجھے 3 دن دے دے. میں نے کہا ٹھیک ہے 3 دن دے دے, 3 دن کے بعد تیرے پاس کوئی کبوتر نہ ہو. یقین جانیے کبوتر جب ختم ہوا اس کے بعد اس کی کہانی سنے ذرا. مجھے کہنے لگا اس سے پہلے میری آنکھوں کے سامنے صرف کبوتر ہوتے تھے, کچھ بھی نہیں ہوتا تھا. بیوی کا غم, بیمار ہوتی تھی, بچوں کا غم, تکلیف ہوتے تھے, ان کی تعلیم, ان کی تربیت, ان کا ٹائم, کچھ نہیں. ساروں دن کبوتروں کی صفائی, ان کی ستھرائی, ان کا دانا, ان کے جو ہے پاؤں کے اندر دھاگے اور اس کے موتی بناتے ہیں, وہ بلا کیا ہوتی ہے, وہ پتہ نہیں کیا ہوتا تھا. کہنے لگے مجھے اب احساس ہوا کہ میرے اوپر سے کوئی خول ہٹا ہے, کوئی چیز سی جو ہٹی ہے. ایک درویش کہنے لگے میں نے ایک بندے کو مسلمان کیا, مسلمان کرنے کے بعد نا اس نے ایسے کیا, ایسے کیا, ایسے دل پہ ہاتھ رکھا. کہنے کیا ہوا؟ کہا اس جسم, اس یہ اندر جو دل ہے نا, یہ جگہ خالی تھی, اب کچھ اسے بھر گئی ہے. اللہم حبب الینا الایمان, وہ ایمان سے بھری ہے. وہ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ, یہ میرے مدینے والے کے نور سے بھری ہے. لیکن میرے اوپر سے خول تھا. نشہ کرنے والا, شراب پینے والا, چوری کرنے والا, دھوکہ دینے والا,
زندگی کی اور کمیاں، ایک خول ہوتا ہے، اس کا دن رات اسی میں گزرتا ہے، اسی میں گزرتا ہے، اسی میں گزرتا ہے، اس کے دن رات اسی میں گزرتے ہیں. وہ جناتی شیطانی چیزوں کا جادو ہوتا ہے، یہ جادو کا مارا ہوا ہے، یہ جنات کا مارا ہوا ہے، یہ جنات کے جال کا کھٹایا ہوا ہے، چکرا ہوا بندہ ہے. اس لیے میں کہا کرتا ہوں، یہ قابل نفرت نہیں ہے، مجرم قابل نفرت نہیں ہے، اس کا جرم قابل نفرت ہے، مجرم قابل نفرت، گناہگار قابل نفرت نہیں ہے. وہ کسی بھی مسلک سے ہو، وہ کسی بھی مذہب سے ہو، وہ کسی بھی زبان اور فرقے سے ہو، وہ قابل نفرت نہیں ہے. امت میں آسانیاں پھیل جائیں گی، نفرتیں ٹوٹ جائیں گی. جب یہ اللہ کے نام پڑھتے ہیں نا، یہ جال ٹوٹتے ہیں، یہ چیزیں ٹوٹتی ہیں، یہ مکڑی کے جالے ختم ہوتے ہیں، پھر اصل حقیقت سامنے آتی ہے، اصل حقیقت. ایک ذمہ دار تھے، میں ان کو جانتا ہوں، اچھے خاصے بڑے ذمہ دار ہیں. ہر سال نئے ماڈل کی گاڑی، نئی چیزیں. ایک دفعہ میرا جانا ہوا، ان کی بستی میں جانا ہوا، تو کہنے لگے جی آپ کے بہت مشتاق ہیں، لیکن کہتے ہیں کہ وہ جس گھر میں آئے ہیں وہ غریب کا گھر ہے، میں وہاں جا نہیں سکتا، لیکن میں طارق سے محبت بھی کرتا ہوں، ان کا مشتاق بھی ہوں، لیکن وہ ہمارے علاقے کا کمی ہے، اس گھر میں میں نہیں جا سکتا. تو میں نے کہا اگر مشتاق ہیں میرے تو میں ہی ان کے پاس چلتا ہوں، انہیں اطلاع کرو میں ان کے پاس آ رہا ہوں. اپنے دو چار دوست تھے، میں چل پڑا اپنے ڈیرے پہ، بڑا استقبال کیا، خوش ہوئے. بس آپ کو میری مجبوری کا پتہ تو ہے نا، تو میں کوئی بات نہیں، کوئی حرج نہیں. ان کے گھر کی زندگی میں جانتا تھا، بس انہوں نے صرف بیوی کے ساتھ تعلق اتنا زندگی میں رکھا تھا کہ تین بچے ہو گئے تھے، ختم. اس کے بعد بیوی سے کوئی تعلق نہیں تھا، اور زندگی کے اور بس دن تھے اور رات تھے اور صبحیں تھیں اور شامیں تھیں اور زندگی کے اور بہت کچھ تھے. میں نے ان سے کہا، میں نے کہا آپ مجھ سے دوستی نہیں کرتے؟ کہنے لگے سبحان اللہ جی، آپ کا دوست میں آپ کو آپ سے دوستی کیسے نہیں کر سکتا. میں نے کہا آپ مجھ سے دوستی کریں. پھر میں نے کہا میرا ایک ہمارے ایک صاحب ہیں، کوئی 75 سے زیادہ کی عمر ہے، 80 کے قریب پہنچنے والے ہیں، وہ کہتے ہیں طارق میری مشوق ہے. اور میں بھی ان کے مشوق بن گیا. میں نے ان سے کہا، میں نے کہا خان صاحب سہرا میں چلیں گے، بوتل آپ کی میری بغل میں ہوگی، شراب کی بوتل میری بغل میں ہوگی آپ کی، گولڈ لیف کی ڈبی میرے ہاتھ میں ہوگی، وہ میں اٹھاؤں گا آپ کا سامان، سہرا میں جائیں گے ایک ٹیلے کے پیچھے دو گھونٹ لگا کے آ جائیں گے، میں مستی بھی ہوگی. سرکار کہنے لگے ٹھیک ہے چلے. جگر مراد آبادی کہنے لگے حضرت حکیم الامت رحمت اللہ علیہ کے پاس جانے کا دل چاہتا ہے لیکن شراب نہیں چھوٹتی. حضرت کی خدمت میں اطلاع ملی، حضرت نے فرمایا خانقاہ تو یہ اجتماعی امت کی جگہ ہے، میرا گھر حاضر ہے، ان سے کہیں شراب ساتھ لے آئیں، آئیں. جگر شراب ساتھ لے گئے. اتنی بڑی ہستی کے خانقاہ میں ان کے گھر قیام کیا، پر تیرے نظر کا یہ اثر جس کو لگا شکار ہے، بس ایک بجلی سے پہلے کونڈی پھر اس کے آگے خبر نہیں ہے، مگر جو پہلو کو دیکھتا ہوں تو دل نہیں ہے جگر نہیں ہے، پھر اس شراب کے گھونٹ پینے کی ضرورت ہی نہ پڑی. پھر ایک تانگے پہ جا رہے تھے اور تانگے والا کہے جا رہا تھا، تانگے والا پھر اپنے بارے میں جگر مراد آبادی نے یہ شعر کہے تھے نا، چلو دیکھائیں تماشا جگر کا، سنا ہے وہ کافر مسلمان ہوا ہے. ایک تانگے بھی جا رہے تھے اور تانگے والا یہی شعر کہے جا رہا تھا اور یہ اپنا شعر سن سن کے محظوظ اور خوش ہو رہے تھے. ایک اثر ہوتا ہے جو زندگی پہ، آنکھوں پہ، کانوں پہ، دل پہ آ جاتا ہے. اور یہ جب اللہ کا نام لیا جاتا ہے، آیت الکرسی پڑی جاتی ہے، اور یہ یا رب موسیٰ، یا رب کلیم، یہ لفظ اس لیے طاقتور ہیں کہ اس لفظ کے ذریعے سے موسیٰ اور کلیم اللہ کے حبیب، اللہ کے پیارے
اور پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کے نام ہیں، یہ ان لفظوں کے ذریعے سے شیطان اور فرعون کے سارے جادو ٹوٹ گئے تھے. فرعون کا دور جادوگروں کا دور تھا، اور اس دور میں جادوگری عام تھی، اور اس دور میں جادوگری کی انتہا تھی. اللہ نے جس دور میں جو چیز تھی اس دور کا رات میں نبی کو بھیجا. ہمارے دور کا جو جادو ہے وہ حد الدنیا ہے، جو راہ سے کل خطایا اللہ کے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام نے ہمیں اس زندگی سے نکالنے کے لیے. فرعون کے دور کا جو نظام تھا وہ جادو کے ساتھ تھا، اور جادو کی انتہا تھی. اللہ نے موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے عصا کو، سارے جادو کو ہڑپ کر کے دکھا دیا. یہ لفظ یا رب موسیٰ والا، یہ لفظ جادو کا توڑ ہے آج بھی، جنات کا توڑ ہے آج بھی. جنات کی جو نظر بد ہے، جو جادو کی شکل میں ہمارے سامنے آتی ہے، یہ اس کا توڑ ہے، نفرتوں کا توڑ ہے، آپس میں محبتوں کے ڈالنے کا ذریعہ ہے، اور بغض کو ختم کرنے کے لیے ایک چیز ہے، یہ توڑ ہے. یا رب موسیٰ، یا رب کلیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. اچھا، اب یہ گم شدہ جو چیزیں ہوتی ہیں، گم ہو جاتی ہیں، یہ بھی شیطانی چیزیں ہماری آنکھوں سے پردے میں اوجھل کر دیتی ہیں. آپ نے کئی دفعہ کہا ہوگا، میں نے 6 دفعہ اسی جگہ ڈھونڈا، نہیں ملی. دراز کو پلٹا، بسترے کو الٹا، تکیہ کا غلاف اتارا، چادر ہٹائی، پھر چیز وہاں سے مل گئی. تجربہ ہوا کئی دفعہ؟ ہوا نا. یہ کیا ہے؟ یہ وہی چیز ہے جو جناتی شیطانی چیزیں آنکھوں کے سامنے پردہ دے دیتی ہیں. آنکھوں کے سامنے ہر چیز کیوں؟ یہ خود پردے میں ہے، یہ پردے دینے میں ماہر ہیں. اور اللہ کا نام اس فتنے کے پردے سے ہٹاتا ہے، اس شر کے پردے سے ہٹاتا ہے، اور ان چیزوں سے اللہ کا نام ہٹاتا ہے. ایک اور خط سناؤں آپ کو، لطیفے والا نہیں سناؤں گا، دوسرے سناؤں گا. حضرت خان، حرکت خان، برکت خان، دریا خان، سمندر خان، سیلاب خان، ہمت خان، حوصلہ خان، برداشت خان، بسکر خان، ہوش کر خان، رحم کر خان. ایک تو یہ تھا، ایک اور چیز سناؤں آپ کو، بڑے کام کی چیز ہے. اللہ، یہ جو میں ابھی آپ سے ایک بات عرض کر رہا تھا نا، بات عرض کر رہا تھا ابھی، کہ آپ حضرات کی وجہ سے میں حکیم طارق ہوں، اور میں بھی آپ حضرات کی وجہ سے برکتیں پا لیتا ہوں، آپ مخلصین کی وجہ سے. چلو آپ بتائیں، اگر نہ آپ نہ آئیں، میں یہاں چٹائیوں سے، بلڈنگ سے، سٹون سے، پنکھوں سے، لائٹوں سے باتیں کروں؟ کس سے باتیں کروں؟ اس وقت جو اللہ میری آواز کو پورے ورلڈ میں پہنچا رہا، پوری دنیا میں پہنچا رہا، دنیا کے 206 ملکوں تک اللہ نے آواز پہنچائی، اور رب کا نظام چلا، اس سے پتہ نہیں کتنے لاکھوں کروڑوں انسانیت کو نفع پہنچا. ایک مخلص کا خط میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں، یہ ایک طوائف کا خط ہے میرے پاس سامنے. لینے تو میں آپ سے آئی تھی دنیا اور محبت اور گندے جسم کی، گندی محبت، ایک گندے خون اور گندے پانی سے بنے انسان کے پیچھے، لیکن اللہ آپ کو آباد رکھے، سرسبز و شاد رکھے، خوش و خورم رکھے، اپنی امان میں رکھے، قیامت تک آپ کی نسلوں کی اپنی امان میں رکھے. کیا اچھا سودا کرا دیا مجھے، میرے حقیقی محبوب سے ملوا دے. ہوئے ہوئے ہوئے، میرے پاس ڈاک ٹھیرا ہوتی ہے، ٹھیروں بلا مبالغہ، جو میری نظر سے گزرتی ہے. کس سے گزرتی ہے؟ نظر سے گزرتی ہے. میری ہارٹ، میرا خط نظر سے ضرور گزرتا ہے. میری کچھ خط ایسے ہوتے میں اٹھا کے ایک طرف رکھ دیتا. مجھے یاد ہے میں نے سنت نبوی اور جدید سائنس، سب سے پہلی میری کتاب میں نے جو لکھی شروع کی تھی 1996 میں، اس کے بعد ایک خط مجھے آیا تھا. میں نے بہت پرانا، ایک دفعہ اس کا تذکرہ بھی کیا، ایک خط آیا تھا کہ آج کے دور میں جو آقا مدینے والے کی ایک سنت پہ عمل کر لے، اسے 100 بدری شہیدوں کا ثواب ملے گا. آپ نے اس سنت نبوی اور جدید سائنس کتاب کے ذریعے لوگوں کو بے شمار سنتوں پہ لگا دیا ہے، آپ کو پتہ نہیں کتنا ثواب ملے گا. ایک ٹوٹا ٹوٹا چھوٹا سا خط تھا، بڑے تعریفی خط آئے میری کتابوں کے بارے میں، میری چیزوں کے بارے میں، پر اس کے اندر کوئی خلوص ایسا تھا. میں نے اٹھا کے اس خط کو رکھ دیا. میں نے کہا، مولا
اس خط والا کہتا ہے کہ تجھے ثواب ملے گا، یہ خط کے بول قیامت کے دن میرے ترازوں میں تلوا دینا، یقیناً بڑے وزنی ہوں گے، ان کا بڑا وزن ہوگا. کیوں؟ حرفوں کا وزن نہیں ہوتا، سطروں کا وزن نہیں ہوتا، ارے لفظوں کا وزن بھی نہیں ہوتا، ادب کے شہپاروں کا وزن بھی نہیں ہوتا، لفظوں کے ہیر پھیر کا وزن بھی نہیں ہوتا، قافیہ اور ردیف کا وزن بھی نہیں ہوتا، شعر کی شاعری کا وزن بھی ہوتا، شاعر کے لفظوں کا وزن بھی نہیں ہوتا. اصل وزن خلوص اور اخلاص کا ہوتا ہے، جو اس کے اندر درد ہوتا ہے، جو اس کے اندر غم ہوتا ہے، جو اس کے اندر سوچ ہوتا ہے نا، سچا سچی سچا سوچ ہوتا ہے، اصل وہ خلوص ہے، اس کا وزن ہوتا ہے. یہ وزن دیکھیں کہ کیا لفظ لکھے ہیں. لاکھوں دعائیں آپ کے لیے، کروڑوں عنایات آپ کے لیے، وہ میرے پاس الفاظ نہیں اور مجھے لکھنا نہیں آتا اور الفاظ ہو بھی نہیں سکتے. اس شخص کا شکریہ کیسے ادا کروں جس نے مجھے اللہ کی محبت کرنا سکھا دی، اللہ کے حبیب کے درد دل میرے دل میں ڈال دیا. کہاں میں خودکشی کرنے جا رہی تھی اور کہاں آج میرے رب نے مجھے وہ دنیا دکھائی میں جس کی حقدار نہیں تھی، اور پھر رب نے دنیاوی لحاظ سے مجھے ایسا نوازا کہ میری دنیا بھی مالدار ہو گئی اور میں حلال کی راہوں پہ چل پڑی اور روز بکتی تھی، آج میں اپنے رب کے سامنے بکنا مجھے آ گیا. مجھے کچھ خبر نہیں تھی تیرا درد کیا ہے یا رب، تیری عاشقوں سے سیکھا تیرے سنگ در پہ مرنا، مجھے آ گیا ہے جینا، مجھے آ گیا ہے مرنا. کیا میرا رب اپنے بندوں سے محبت کرتا ہے؟ ہم مارے مارے پھرتے لوگ دنیا بھر میں خاک چھانتے پھرتے، اللہ کی محبت سے ناشنا لوگوں کے پیچھے مرے جاتے ہیں. کاش ہمارے ماں باپ ہمیں یہ سکھاتے، کاش میری ماں اور میرا باپ مجھے ایسی تربیت کرتے کہ جب اپنے رب کے پاس جاتے تو بے داغ جوانی لے کر جاتی. کاش میری ماں مجھے سکھا دیتی، میرا باپ مجھے سکھا دیتا، بس ایک چاہ سی رہ گئی. بڑا ملال ہے اس بات کا کہ اپنے رب میں جوانی میں کورا کاغذ لے کر جاتی، کورا کاغذ، ہائے ہائے ہائے، کورا کاغذ لے کر جاتی. میرے رب نے مجھے خوابوں میں اپنے جلوے دکھائے، اپنی محبت کو محسوس کیا کرایا. میں نے کعبہ دیکھا، کعبے کی چوکٹ دیکھی، میں نے حتیم دکھایا، میں نے مسجد نبوی کا دیدار کرایا، میں نے جنت البقیع کا دیدار کیا، میں نے گنبد خضرا کو دیکھا، میں نے خضر علیہ السلام کو دیکھا. بس اب ایک چیز چاہتی ہوں، میرا اللہ مجھے مدینہ ہی میں گھر دے دے اور گنبد خضرا پہ میری نظر ہو اور میری خواہش ہو اور وہیں تڑپ تڑپ کر میں جان دے دوں. میں نے آپ کے در سے ایک چیز پائی تھی، وہ تھی یا مسبب الاسباب. میں 511 مرتبہ پڑھتی ہوں، مجھے اپکری مل گیا، دس مل گیا، مجھے سب کچھ ملا، اس وظیفے نے مجھے سب کچھ دیا. اب بھی میں جب مجھے کوئی مشکل ہو، کوئی پریشانی ہو، میں پڑھتی ہوں یا مسبب ال، 511 بار. کہنے لگے یہ میرا عمل بہت آزمودہ ہے، میں نے آپ کے درس سے لیا ہے اور اللہ میرے ایسے کام بنا دیتا ہے کہ میں گمان نہیں کر سکتی. یا مسبب ال، لوگوں کی زندگیوں میں کیا مل رہا لوگوں کو؟ میں کہاں دے رہا، میں کہاں دے رہا. ایک اور خط سنیں. میری شادی ہو گئی، ایک اور خط ہے، میری شادی ہو گئی اور شادی کے بعد کہنے لگے کہ یہ 3-4 خط میں نے اکٹھے کیے ہیں، ایک مضمون ہے. میری شادی ہو گئی اور شادی کے بعد انہوں نے کہا کہ یہ بدصورت ہے، کہنے لگے ایک دفعہ ہماری ایک ٹیچر تھی، ان کا رنگ گورا نہیں تھا، ہمارے سکول میں آئی اچانک گوری ہو گئی. میں نے ان سے پوچھا باجی آپ کون سی کریم لگاتی ہیں؟ کہنے لگے میرے گھر آ جانا، میں آپ کو وہ کریم بتاؤں گی. کہنے لگے میں اس کے کریم ضرور پوچھوں گی کون سی کریم بتاتی ہیں. میں اس کے گھر چلی گئی، میں نے پوچھا باجی
आप तो माफ कीजिएगा, बहुत ज्यादा सांवली थी, यानी राजको जी थी। एक होता राज सोनी, एक है राज को जी, राज समझते राज को जी, बाजी आप तो बहुत ज्यादा सांवली थी। अब ये तो ना कि राजी आप बहुत कोजी थी, आपने कौन सी करीम इस्तेमाल की? कहने लगे घर आना बताऊंगी। जब मैं घर गई तो मैंने कहा क्या कहा, मैंने दर्श में सुना था, मैं उससे बैठते पढ़ती हूं, या खालिक हो या मुसव्विर हो या जमील हो, बस या खालिक हो या मुसव्विर हो या जमील। और अगर आप दिल नूरानी बनाना चाहते हैं, इंतहाई खूबसूरत, जिसको अल्लाह वाले कहते हैं मौला मेरे दिल को ऐसा बना दे कि तुझे अच्छा लगो। कैसा लफ्ज अजीब है कि मौला मेरे दिल को ऐसा बना दे कि तुझे अच्छा लगो। एक ये है मैं ऐसा गोरा बन जाऊं जमाने को अच्छा लगू, ये भी अच्छी बात है शोहर बीवी के लिए, बीवी शोहर के लिए। हाँ बाद शोहर ऐसे होते हैं नादान, बीवी को कहते हैं साफ सुथरा रहे और खुद वैजल वहूश हुशरत बने हुए होते हैं, जंगल है एक वीराना है या शोहर है एक ड्रोनी बलाव बनी हुई है। जगह मेरे पास कई आए, शोहर साहब कहने लगे इसको कहे साफ भी रहा करें। मैंने कहा आप सोने भी रहा करें, और तू अगर चाहता है मेरी बीवी ऐसी हो, तू अपनी बीवी के लिए कैसा बना हुआ है तो देख अपने आप को। उन्होंने कहा मैंने सारा दिन यही उठते बैठते पढ़ा, या खालिक हो या मुसव्विर हो, ए मौला तूने मुझे बनाया है, ए मौला तूने मेरी तस्वीर बनाई है, ए मौला भाई इसको सोना भी बना दे। इन लफ्जों की गहराई में जाएं, या खालिक हो, हाँ जी सो रहे, हाँ झूठा आया था, या खालिक हो मौला तूने मुझे बनाया, तू मेरा खालिक है, और फिर या मुसव्विर हो मुझे खूबसूरत तारीफ तस्वीर दी तूने, अब मौला या जमील हो मुझे जमाल भी दे दे खूबसूरती भी दे दे, तेरे लिए कौन सी देर है। मैं बंदर बन जाता तो मुझे बंदर बना देता, गधा बना देता, कुत्ता बना देता, लोमड़ी बना देता, बनमानिस बना देता, तेरे अख्तियार में था, तूने मौला मुझे अशरफुल इंसान मखलूक बनाया, फिर अच्छी सूरत दी, आप खूबसूरत भी बना दे। इसी तरह मौला तूने मुझे इंसान बनाया, तूने मौजा मुझे अच्छी तस्वीर दी है, अब इस दिल को अपने काबिल भी बना दे। मौला जब तेरे पास आऊ ना, तेरे पास आऊ तू कहे हाँ ये वो दिल है, या अय्यतुहन नफ्सुल मुतमईना, ए इधर आओ सारे जहान के बंदो, इस बंदे को ये छांट के ले आओ, इसको इसका इलेक्शन नहीं इसकी सिलेक्शन है, इसको इकट्ठा करो, कौन ये नफ्स मुतमईन है, इतने दिल को मेरे काबिल बनाने के लिए मेहनत की थी, कभी तकवे के नाम पे, कभी हराम छोड़ने के नाम पे, कभी नजरों के लिए, कानों के लिए, कभी आंखों के लिए, और कभी ये लफ्ज पढ़ पढ़ के मौला इस दिल को ऐसा बना दे तुझे खूबसूरत नजर आऊं, शक्ल सोनी हो गई, शक्ल खूबसूरत हो गई, अच्छी बात है, बीवी शोहर के लिए, शोहर बीवी के लिए मुनासिब है, जरूरी है, सारे जहान में हसन जवाल के चर्चे आ गए, लेकिन मौला तेरे सामने खूबसूरत ना हुआ तो ना हुआ, तेरे हबीब का हसन जमाल कैसा, तेरे हबीब का हसन जमाल कैसा, और तेरे हबीब का उम्मती हूँ, तेरे हबीब को क्या मुंह दिखाऊंगा। ये वजीफा भी इस काम के लिए बहुत पुरतासीर है, जहाँ खूबसूरती के लिए, मेरे पास एक झगड़ा आया, उन्होंने जी पकाया कुछ नहीं सिखाया, और ये हम ज्यादती करते हैं, माए अपनी बेटियों को, मैं माओं से खास तौर पे दरखास्त करूंगा, माओं से खास तौर पे दरखास्त करूंगा, जहां झगड़े की बहुत सी घरों में बुनियादी होती हैं, वहां ये है कि वो कुकिंग नहीं कर सकती, पका नहीं सकती, वो कहते हैं बेटी के पास इतनी डिग्रियां हैं, वो कहते हैं हम डिग्रियों को आग लगाएंगे, रोटी पका के दे, खाना पका घर में। मेरे पास रिश्ता आया नहीं झगड़ा आया, झगड़े में उन्होंने कहा, उन्हें कह जी ये कहती है मैं सिर्फ अंडा तल सकती हूँ, स्लाइस बना सकती हूँ, खत्म। डबल रोटी के ना जो गिले पापे होते हैं उनको खुश कर सकती हूँ तवे पे, और अंडा बना सकती हूँ,
इससे पूछे ये क्या करेगी। अच्छा वो माँ बैठी थी, सारे बैठे थे, वो बेटी बोली, कहने लगी इनको मेरी डिग्रियों की कदर नहीं है, मैंने ये पढ़ा, मैंने ये पढ़ा, मैंने ये किया, मैं ड्राइंग में ये कर सकती हूँ, मैं ऐसी मुसव्वरी कर सकती हूँ, मैंने इस तरह किया। उसने दुनिया जहान की मेरे सामने तकरीर की, बड़ी ताकतवर किस्म की, हिटलर की तरह। मैंने सारी तकरीर सुन के मैंने कहा वो कहते हैं रोटी और कुकिंग नहीं कर सकती, इसका जवाब चाहिए। उसका जवाब हो तो उसके पास हो। वो कसूर उसका नहीं, माँ का कसूर था। माँ सफाइयां उससे नहीं करवाती थी, घर के काम नहीं करवाती थी। वो कहती मुझे करना ही नहीं आता। इस तरह का एक वाक्य हुआ, उस बिचारी ने करना कराना सीख लिया, अब खाने में लज्जत ना आए। मैंने कहा अब ये पढ़ना शुरू कर दो, खाना भी पकाओ ये भी पढ़ो, आप यकीन जानिए। वो कहते हैं चंद दिन मैंने पढ़ा, चंद दिन पढ़ने के बाद जब इसकी तासीर मिली, मेरे ससुर ने एक दफा पका हुआ खाना था चुपके से रख दिया, उसने उसमें से थोड़ा सा लगाया, उसमें से लगाया, कहने लगे ये किसने लगाया। उन्होंने कहा फला बहू ने, कहना ना ना वो तो बेचारी माजूरीन की लिस्ट में है, माजूर है, मजबूर है, वो नहीं पका सकती। वो खाने बैठ गया, उसने कहा जी उसने पकाया। क्या लगता है अब इसने कुकिंग सीख ली है, कोई कुकिंग का कोर्स किया है। या खालिको, या मुसव्विर हो, या जमील हो, ये खूबसूरत बनने के लिए, चेहरे के दागों के लिए, जिस्म की जिल्द के थप्पों के लिए, चेहरे के कील महासों के लिए, बेटियों के बेटों के लिए, चेहरे को सदा खूबसूरत कर रखने के लिए, और चेहरे को नुरानी रखने के लिए, और चेहरे पे हुस्न जमाल सदा रहे, इसके लिए लाजवाब है, बेहतरीन है, तजर्बा शुदा है, लेकिन दिल को भी हसीन बनाने के लिए वैसा ही है। दिल को हसीन बनाने के लिए जिसे फरिश्ते ऐसे देखें, आंख मचोली करके देखें, ऐसे करके ऐसे हट जाए, फिर फरिश्ते ऐसे देखें, ऐसा खूबसूरत दिल, सुहान अल्लाह, ऐसा खूबसूरत दिल, वाह मौला वाह। और जब फरिश्ते आए हमारी रूह लेने के लिए, हर फरिश्ता कहे इस खूबसूरत दिल को मैं ही लेके जाऊंगा। और वह ऐसे ही होता है, किताबों में आया है, जिस दिल में ईमान होगा, खूबसूरत होगा, फरिश्ते उसके लेने को झपटेंगे, एक दूसरे पे बर्तरी लेके जाएंगे, और हर फरिश्ता ये कहेगा ये दिल मेरे पास आए। और जिस दिल के अंदर ईमान खूबसूरती नहीं होगी, ईमान नहीं होगा खूबसूरती नहीं होगी, वो दिल एक दूसरे के पास फेंकेंगे, तू ले जा, तू ले जा, तू ले जा, काबिले नफरत है, उससे बदबू आएगी। ये दिल बनाने के लिए भी और जिस्म बनाने के लिए भी, हुस्न निखारने के लिए भी और दिल निखारने के लिए, या खालिको, या मुसव्विरो, या जमील हो, या जमील हो। अजब चीज है, अजब चीज है। पूरी दुनिया बिखरी हुई है, इसलिए मेरे आका के जहां बहुत सारे नाम हैं, आज एक ऐसा मुबारक नाम बताता हूँ, मेरे अल्लाह ने कुरान में मेरे आका को किन लफ्जों से पुकारा, जहाँ जहाँ वजुहा से अल्लाह पाक ने मेरे आका को, मेरे मदीने वाले को अल्लाह पाक ने अपनी मोहब्बतें दी हैं, जहाँ वल्लैल से मोहब्बतें दी हैं, जहाँ या अय्युहल मुज़म्मिल से मोहब्बतें, वहाँ एक और भी अंदाज है, वह है या अय्युहल मुद्दस्सिर। और मुद्दस्सिर पता किसे कहते हैं, जो बिखरे हुए घोंसले को फिर से जोड़े, फिर से बनाए, उसे मुद्दस्सिर कहते हैं। जो घोंसला बिखर गया हो और बिल्कुल तार तार हो गया हो, उस घोंसले की एक एक तार, एक एक तिनके को जो इकट्ठा करे, वो मुद्दस्सिर है। पूरी उम्मत के घोंसले बिखर चुके हैं, पूरी उम्र की तारें टूट चुकी हैं, पूरी उम्मत की शाखें जुदा हो चुकी हैं, अब इस पे कोई मुद्दस्सिर आए, वो मेरे आका थे, और मदीने वाले के गुलामों में से कोई गुलाम आए और उसको मुद्दस्सिर की निस्बत नसीब हो, और वो उम्मत के बिखरे तार, उम्मत की बिखरी रगे, उम्मत के बिखरे टूटे ख्वाब, उम्मत की बिखरी टूटी चाहते, और उम्मत के गमों के लिए कोई मरहम बने, कोई तरियाक बने, कोई ठंडक बने, कोई सहारा बने, कोई दुख दर्द का साथी बने, कोई जुल्किफल बने। आओ लेके उम्मत को गमों की वादियों से निकाल के एक एक हसीन ऐसी वादी जिसमें सुख ही सुख हो। अरे हम नहीं कर सकते सबके लिए, मुझे भी एहसास है, मैं सारे जहान के लिए नहीं कर सकता,
लेकिन मिशन तो है। उसने आग जलाने के लिए फूंकें मारी थी इब्राहिम अलैहिस्सलाम की, उस जानवर ने वो आग नहीं जला सका था, भड़का नहीं सका था, और एक जानवर ने आग बुझाने के लिए चोंच में भर भर के पानी डाला था, उसके पानी से आग नहीं बुझी थी, लेकिन तारीख के वर्क आज भी सियाह हैं कि उसकी कोशिश से आग भड़की थी, उसकी कोशिश से आग बुझी थी। ये जिंदगी की कोशिशें हैं, सारी इंसानियत में लगी दुखों की आग, नफरतों की आग, बीमारियों की, हसद की, घरों के अंदर के तोड़ फोड़ की आग, ये बुझ जाए। और सच बताऊं, जो दूसरों की आग की फिक्र करेगा, रब उसकी बैठे बिठाए बुझा देगा इंशाअल्लाह। वकफा बिल्लाह वलीयम वकफा बिल्लाह नसीरा। जो दूसरों की आग की फिक्र करेगा, मौला इसकी आग बुझ जाए। एक ये है, एक दुआ के आतिश इश्क में तू भी मेरी तरह चला करे। ये आग दिल की बात, जो आतिश इश्क दिल की आग है ना, ये शेर उसके लिए है, दुनिया के गमों के लिए नहीं कि मैं भी दुनिया के गम हूं तू भी मेरी तरह ऐसे हो ना। इस शेर को जब भी मैंने पढ़ा है, ये दिल की दुनिया के लिए है, दुआ के आते है दुआ के आतिश इश्क में तू भी मेरी तरह जला करे। न नसीब हो तुझे हंसना, तेरे दिल में दर्द उठा करे। जब अल्लाह की मोहब्बत, जब मदीने वाले का इश्क, आलो असहाब का ताल्लुक और औलिया की मोहब्बत और अदब दिल में आ जाता है, फिर दिल के रंग, फिर दिल की कैफियतें, फिर दिल के अंदाज, फिर दिल के सोज और साज, फिर उसके विजदान और साथी बन जाते हैं, और कैफियतें बन जाती हैं, और राहें जुदा हो जाती हैं, कैफियतें और होती हैं। है दुआ के आतिश इश्क में तू भी मेरी तरह। लेकिन ये रूहानी दुनिया की बात कर रहा हूं, और जो जहां जमाने की दुनिया की बात कर रहा हूं, उसमें आग बुझनी चाहिए। और ये मेरे मदीने वाले के रास्ते हैं, इसके अलावा कोई रास्ता नहीं, इसके अलावा कोई मंजिल नहीं। दुनिया ने सारे कानून बना के देख लिए हैं, सारे कानून बना के। मुझे एक साहब कहने लगे, मैं एक जगह गया अमेरिका के एक शहर में, वहां अचानक लाइट चली गई, और कोई ऐसी गई कि मुतबादल जो लाइट के अंदाज थे वो भी ना, सब खत्म हो गए एक पूरे इसमें मॉल में, शॉपिंग मॉल में अचानक एक पल में अंधेरा हुआ, चंद मिनट्स का अंधेरा हुआ, और चंद मिनट के अंधेरे के बाद लाइट आई तो करोड़ रुपए की चोरियां हो चुकी थी। अब कैमरे भी नहीं बता सक रहे थे कि उस वक्त कैमरे भी फेल हो गए थे, और कैमरे बताते भी सही क्या करते, बंदे तो यूं इधर से इधर हो गए। जैसे जहाज में एक बंदे की चीज चोरी हो गई, मई साथ बैठी थी, उन्होंने कहा कब तक कोई बंदा लेके उतर भी गया होगा, ये अभी कर रहे हैं। क्या उसने समझा तो बस है, कोई स्टॉप पे खड़ी होगी, कोई बंदा उतरा होगा तुम्हें, लेकिन उन्होंने कहा कब के लेके बंदा भी उतर भी गया होगा तुम्हें। तो सुकून मुआशरा तो ना हुआ जो कैमरों पे चले, जो रोशनियों पे चले, जिस मुआशरे में जगह जगह ये लिखा हुआ हो कैमरे की खुफी आंख आपको देख रही है, और डेट का कैमरा लगा दिया जाए। हाँ हाँ, वो डेट का कैमरा हो, सिर्फ यूं लगा दिया जाए और बंदा एहतियात करे, वो पुरसकून मुआशरा नहीं है, वो बेचैन मुआशरा है, वो बेचैन मुआशरा है, वो पुरसकून मुआशरा नहीं है। उस मुआशरे की खबरगिरी करना, उस मुआशरे के दुख दर्द को संभालना, उस मुआशरे के दुखों में शामिल होना, गमों में शामिल होना मेरी आपकी जिम्मेदारी है। उसे लोगों पे न छोड़ें, उसे जमाने पे न छोड़ें, मरीज को मुआलिज पे न छोड़ें, हम खुद मुआलिज बन जाएं, हम खुद मुआलिज बन जाएं, हर बंदा जितना हो सके। अब देखें, उस नाबीना औरत को जिसके मैं कितने साल की थी और अब कितने साल की, वो बच्ची 19 साल की, वो कहती है मैंने उसके गम ही गम देखे, उसको जलील होते देखा, ख्वार होते देखा, और वो शख्स जिसने कभी ईद की नमाज नहीं पढ़ी, जिसने कभी जुमा नहीं पढ़ा, जिसको सिवाय कलमे का कुछ भी नहीं आता, उसका भी कसूर नहीं है, कसूर है भी सही और नहीं भी सही, उन माँ बाप का कसूर है जिन्होंने उसे दुनिया सीखना, दुनिया लेना और दुनिया को इकट्ठा करना सिखाया। उसने इंसानियत का दर्द, इंसानियत का गम, और किसी की लख जिगर, नूर नजर,
किसी के दिल का टुकड़ा बेटी को प्यार देना नहीं सिखाया, प्यार देना नहीं सिखाया। मुझे एक बंदा कहने लगा, मैंने पूरी जिंदगी में पहली दफा आपके मुंह से एक बात सुनी है कि मैंने कई बार अपने सास के पांव पकड़ के हंसे हाथ बांधे हैं कि अल्लाह के वास्ते मुझे माफ कर देना, आपकी बेटी के लिए मेरे मुंह से, मेरे जज्बों से कोई ऐसी चीज निकली हो, आपका दिल दुखा हो, मुझे माफ कर देना। मुझे कहने लगे, मैंने दर्द में पहली दफा आपके मुंह से सुना है। मैंने कहा अल्लाह मुझे, अल्लाह करे मेरी ये नीयत ठीक हो, इन लफ्जों में अल्लाह करे मेरा जज्बा ठीक हो, कोई शोहरत का जज्बा ना हो। एक मिनट में बंदे की नीयत बदल जाती है, यकीन जाने मैंने तो कई दफा अपनी सास से माफी मांगी है, माजरत की है कि माफ कर दें, आपकी बेटी को मैंने दुखाया हो, तंग किया हो, उसको जलील किया हो, उसको रुसवा किया हो, उसको ख्वार किया हो, उसको परेशान किया हो, क्या पता मैं इंसान हूं। इस मुआशरे का दर्द, इस मुआशरे का गम बहुत ज्यादा है, आप सोच नहीं सकते, बहुत ज्यादा है, बहुत ज्यादा है। उन्हें मदीने वालों की राहों पे ले आए, कमली वाले की राहों के अलावा कोई राह नहीं है, आका मदीने वाले के रास्तों के अलावा कोई रास्ता नहीं है, कोई मंजिल नहीं है, सारे कानून खत्म हो चुके हैं, कानून की सारी तरतीबें वो कमजोर पड़ गई हैं। अगर नहीं पड़ती तो फिर एक महकमे के ऊपर दूसरा महकमा न बनाया जाता, फिर दूसरे के ऊपर तीसरा महकमा न बनाया जाता, फिर तीसरे के ऊपर चौथा महकमा न बनाया जाता। ये महकमों के ऊपर महकमे जो बन रहे, फोर्स के ऊपर जो फोर्स बन रही, सिक्योरिटी के ऊपर जो सिक्योरिटी आ रही, तारों के ऊपर जो कांटेदार दीवारें ऊंची होकर कांटेदार तारें लग रही, ये एक बात की दलील है, मुआशरा परेशान है, मुआशरा परेशान है, मुआशरा गमजदा है, मुआशरा दुखी है, ये एक बात की दलील है। इस मुआशरे को कुछ रास्ते चाहिए, कुछ मदीने वाले के मोती चाहिए, कोई आका मदीने वाले की वफाएं चाहिए, कोई आका मदीने वाले की शिफाएं चाहिए, कोई आका मदीने वाले की राहें और रास्ते चाहिए। ये कुछ रास्ते होते हैं, मैं बैठ बैठ के आपकी खिदमत में अर्ज करता हूं। कुछ गम के दिल के दर्द होते हैं जो पूरा हफ्ता लोगों, दुखियारों लोगों से सुनता हूं और जिंदगी भर के लिए सुनता हूं, उन गमों को इकट्ठा करके वो इकट्ठा गम की एक फुहाएं, एक आहें, एक दर्द, वो मेरा दर्द बन जाता है। किसी ने किसी अल्लाह वाले से पूछा, कहने लगी आपके आपके बयान में, दर्द में सुरें नहीं होती, लोगों को सुरें बड़ी अच्छी लगती हैं, जिस मौलवी को, जिस वाइज को, जिस खतीब को, जिस स्पीकर और स्कॉलर के बातों में सुरें होती हैं, लोग बड़े जाते हैं। तो उन्होंने जवाब दिया, जिस घर में जनाजे पड़े हों, बहुत सारे इकट्ठे मैयत पड़े हों, और कोई उनसे आके पूछे कि क्या बना, वो उसको जवाब सुरों में देगा या अहू में देगा। बोलो हाँ, मेरे मदीने वाले की सुन्नतों के जनाजे पड़े हुए हैं, फर्जों के जनाजे पड़े हुए हैं, उम्मत टूटी पड़ी है, उम्मत के कैंची फिरी पड़ी है, उम्मत टोटे टोटे हो गई है, नफरतों के जनाजे पड़े हैं, नफरतों के। अब इस जनाजों में हमें सुरों की जरूरत है और नारे मारने की जरूरत है नहीं, गम में डूब जाने की जरूरत है, इस दिल को गम ज़दा करने की जरूरत है, इंसानियत के लिए खैरख्वाही लेने की जरूरत है। बीमार के को बीमार के ऊपर गुस्सा नहीं आता अगर वो हमारे खाने को रद्द करे, हमारे पीने को रद्द करे, हमारी दवाई से नफरत करे, हमारी तीमारदारी से नफरत करे, बीमार पे गुस्सा नहीं आता। बीमार जितना दवाई से नफरत करे, खाने से नफरत करे, कहते हैं ओहो अब तो खाना भी छोड़ गया, अब तो पीना भी छोड़ गया, अब तो दवाई नहीं ले सकता। बीमार से मोहब्बत, खैरखाही, हमदर्दी बढ़ती चली जाती है। सारे बीमार हैं, हमारी तबीयतें नफरतों की तरफ नहीं, हमदर्दियां बढ़ती चली जाएं, मोहब्बतें बढ़ती चली जाएं, उम्मत के लिए खैरखाही के जज्बे बढ़ते चली जाएं। अरे कुछ नहीं कर सकते अल्लाह वालों, दुआएं तो दे सकते हो, कुछ नहीं कर सकते उनके लिए दुआएं तो मांग सकते हैं, कुछ नहीं कर सकते उनके लिए कुछ सदका तो कर सकते हैं, कुछ नहीं कर सकते उनको ठंडी नजर से देख सकते हैं, कुछ नहीं कर सकते
اللہ کی بارگاہ میں ان کے مقدمات تو پیش کر سکتے ہیں، خود نہیں لڑ سکتے، مقدمات خود نہیں لڑ سکتے، لیکن اللہ کی بارگاہ میں پیش تو کر سکتے ہیں. اس پیش کرنے کے لیے نہ اپیل ہے، نہ وکیل ہے، نہ دلیل ہے. اس پیش کرنے کے لیے نہ رقم ہے، نہ فیس ہے. اس پیش کرنے کے لیے نہ کورٹ کا فیصلہ ہے، نہ کورٹ کا ٹائم ہے. اس پیش کرنے کے لیے کاغذ استام نہیں. اس پیش کرنے کے لیے کسی کے سامنے پیش ہونا، دستخط کرنا لازم نہیں. اس پیش کرنے کے لیے فلاں دائیں ہاتھ سے انگوٹھا لگائیں یا بائیں ہاتھ سے، لازم نہیں. کوئی ترتیب نہیں. امت کے مقدمات، امت کے غم، امت کے درد اللہ کی بارگاہ میں پیش کریں. اللہ پاک کی بارگاہ میں لوگوں کے مقدمے پیش کرتے کرتے فرشتے کہیں گے مولا کچھ اس کے مسائل بھی ہیں. اللہ پاک فرمائیں گے آج تک اس نے تو مسئلے بیان نہیں کیے. یہ میں اپنے یہ تخیلات کی دنیا میں بات کر رہا ہوں، اپنے خیالوں کی. اس نے اپنے مسئلے تو بیان نہیں کیے. یا اللہ اس کو اپنے مسئلوں کے لیے فرصت ہی نہیں ہے. کتابوں میں ہے جس کو قرآن پاک اتنا پڑھے کہ اس کو کسی دعا مانگنے کی فرصت نہ ملے، اللہ سب مانگنے والوں سے زیادہ عطا فرماتا. اور ایک اور جگہ ہے جو درود پاک اتنا پڑھے کہ اسے کسی اور دعا کی ضرورت کی وقت، یعنی کسی اور دعا کے مانگنے کا وقت ہی نہ ملے، اللہ کائنات کے سب سے زیادہ مانگنے والوں میں سے اسے عطا فرمائے گا جو سب سے زیادہ درود پاک پڑھنے والا ہوگا. فرمایا کہ قیامت کے دن جب نہیں، موت کے وقت جب بندہ اس دنیا سے جائے گا اور قبر میں تنہا ہوگا، کوئی ساتھی کچھ نہیں ہوگا، تو ایک جوان خوبصورت اس کا ساتھی بن کے آئے گا، اس کا مونس مددگار بن کے آئے گا. یہ اسے پوچھے گا ماں چھوڑ گئی، باپ چھوڑ گئے، بھائی چھوڑ گئے، سب ساتھی چھوڑ گئے، تو کون ہے؟ کہا مجھے نہیں جانتا، مجھے نہیں پہچانتا. میں وہ درود ہوں جو تم اٹھتے پڑھتا تھا، بیٹھتے پڑھتا تھا، سوچتے پڑھتا تھا، جاگتے پڑھتا تھا، ہر لمحہ ہر لحظہ پڑھتا تھا. تو مجھے نہیں بھولا، میں تجھے نہیں بھولا. تو نے مجھے یاد رکھا، میں نے تجھے یاد رکھا. سارے تجھے چھوڑ گئے، میں نہیں چھوڑوں گا. قبر میں تیرا ساتھی، محشر میں تیرا ساتھی، تیرا دل بہلاؤں گا. اور قیامت کے دن پل صراط میں روشنی بن جاؤں گا، نام اعمال میں بیٹھ کے وزن زیادہ کرا دوں گا. اور اللہ کے سامنے جب سوال و جواب ہوں گے تیرا ساتھی بن جاؤں گا، حتیٰ کہ جب تک تو جنت میں نہیں جائے گا میں تیرا ساتھ دوں گا. ہاں میں تیرا ساتھ دوں گا، میں تیرا ساتھ دوں گا. امت پریشان ہے، ان کی پریشانیوں میں ساتھ دیں. امت دکھیاری ہے. اب دیکھیں اس اللہ کی بندی نے کیا کہا، یا مسببل 511 بار. جب بھی میں نے پڑھا، مجھے اس میں لکھا ہے لفظ کہ میرا اس وظیفے پہ اتنا یقین ہے، اس وظیفے میں میرا اتنا یقین ہے کہ جب بھی میں نے پڑھا، یہ دیکھیں نا، یہ میرے سامنے پھر میں کاغذ کھول لیا میں نے اور کہا کہ یہ عمل میرا بڑا زبردست ہے اور اس سے اللہ میرا ہر کام بنا دیتے ہیں. اس کو ایک راستہ ملا، ایک منزل ملی، ایک غموں سے نکلنے کا. ایک بندہ کہتا میں نیک بننا چاہتا ہوں، بے بس ہوں نفس اور شیطان کے سامنے. ایک بندہ کہتا میں عبادت میں آنا چاہتا ہوں. ایک بندہ کہتا میں دیانت کرنا چاہتا ہوں، خیانت، چوری، دھوکہ، فریب چھوڑنا چاہتا ہوں. اس کو مدینے والے کی راستے بتائیں، اس کو مدینے والے کی منزل بتائیں، اس کو مدینے والے کے اعمال بتائیں. یقین جانیے دنیا بھی سنور جاتی ہے، آخرت بھی سنور جاتی ہے، زندگی بھی بن جاتی ہے، آخرت بھی بن جاتی ہے. اعمال سے پلنے، اعمال سے بننے اور اعمال سے بچنے کا یقین، یہ تسبیح خانے کا پیغام ہے کہ لوگوں ہمارے کام بنیں گے تو مدینے والے کے اعمال سے، اور ہمارے کام بنیں گے تو مدینے بچیں گے. اعمال سے بننے، اعمال سے پلیں. ہم اگر پلیں گے تو مدینے والے کے اعمال سے دنیا آخرت کے سارے نظام میں، اور اگر اعمال سے بچنے، ہم دنیا آخرت کے غموں سے اگر بچیں گے تو مدینے والے کے اعمال سے. دنیا آخرت کے غموں سے اگر بچیں گے تو مدینے والے کی زندگی اور راہوں سے. یہ پیغام لے کے عالم کو بتائیں، دکھی انسانیت کا ساتھ دیں، غموں سے مارے لوگوں کا ساتھ دیں. اللہ باغ آپ کے گھروں کو سنوار دے گا. ارے دوسروں کی فکر کر لے، رب بڑا کریم ہے. قیامت کے دن ایک بندہ جائے گا، اس کے پاس صرف ایک نیکی ہوگی. بس آخری باتیں کہہ رہا ہوں،
اپنی جگہ سے نہ ہٹیے گا، اسی جگہ بیٹھ کے دعا کیجیے گا، بڑی برکت ہوتی ہے. ایک آخری بات غور سے سنیے گا. ایک بندے کے پاس ہوگی ایک نیکی، علماء فرمائے گا تیری ایک نیکی سے کیا بنا، اور ایک بندہ ایسا ہوگا اس کی ایک نیکی کم ہوگی. اللہ فرمائیں گے ایک نیکی لے آ، سارے جہان کے پاس جائے گا کوئی نیکی نہیں دے گا، اور وہ بندہ کہے گا میرے پاس ہے ہی ایک نیکی، لے جا تیرا کام بن جائے، میرا تو ویسے ہی نہ بنا. خوشی خوشی اللہ کے حضور آئے گا تو اللہ باپ کا وجود جاننے کے فرمائیں گے آج کون ہے جس نے تجھے ایک نیکی دی ہے، کون ہے اس کو بھی لیا. اب بندہ اس کو لے کے جائے گا، میرا رب باوجود جاننے کے اس سے پوچھے گا، میرا رب باوجود جاننے کے پوچھے گا کہ تو نے اس کو نیکی دی ہے، یا اللہ میں نے دی ہے. تو اللہ پاک فرمائے گا تو مجھ سے بڑا کریم بنتا ہے، ہاں میں بندوں میں کریم ہوں تو مجھ سے بڑا کریم بنتا ہے. اللہ کو کریمی بڑی پسند ہے، اللہ کو کریمی بڑی پسند ہے. کسی دکھیارے کو مدینے والے کا کوئی لفظ، کوئی وظیفہ، کوئی ٹوٹکا، کوئی نسخہ، کوئی راستہ، کوئی منزل، کوئی تسبیح خانے کی راہ، کسی کو دکھا دینا تو مجھ سے اللہ پاک فرمائیں گے میرے بندے تو مجھ سے بڑا کریم بنتا ہے، جاؤ میں نے تم دونوں کو جنت میں بھیج دیا. اللہ سے کوئی پوچھ سکتا ہے؟ اللہ والو اللہ سے کوئی پوچھ سکتا ہے؟ حتیٰ کہ یہاں تک ایک اللہ کا ولی آئے گا، گھر والے اس کا گریبان میں ہاتھ ہوگا گھر والوں کا، مولا تیری عبادت کی وجہ سے، تیری تسبیح کی وجہ سے، تیرے نام کی وجہ سے اس نے ہمارا حق ادا پورا نہیں کیا، ہمارے کئی حقوق ہیں. گھر والوں کا اللہ کے ولی کے گریبان میں ہاتھ ہوگا. تو اللہ پاک فرمائیں گے چھوڑ دو اس کا گریبان، مانگو. اصل میں تم یہ اس سے جو نیکیاں مانگ رہے ہو کس لیے؟ مولا بخشش ہو جائے، جنت میں چلا جاؤں. اللہ پاک فرمائیں گے جاؤ، اس کی وجہ سے تم سب کو جنت میں بھیج دیے. اس سے کون پوچھے؟ اس کریم سے کون پوچھے؟ جو لوگوں کا فکر کرے گا، جو لوگوں کے غموں کے لیے، ان کے دکھوں کے لیے، ان کی مشکلات کے لیے، ان کی پریشانیوں کے لیے، اللہ غیب سے اس کے کام بنائیں گے، اللہ غیب سے اس کی ضرورتیں پوری کریں گے، اللہ غیب سے اس کو کھلائے گا، میرا رب غیب سے اس کو پلائے گا، اور میرا کریم غیب سے اس کے مشکلیں حل کرے گا، اور گھر بیٹھے بیٹھے اللہ اسے دنیا کی نعمتیں اور جنت کی نعمتیں اور رحمتیں اور قدرتیں اور عطا اور عافیتیں عطا فرمائے گا، اور غیب کے خزانے سے اسے عطا فرمائے گا. تو کریں گے نا؟ ہاں پھر اللہ کو ایسے خوشی ہوتی ہے جیسے کسی کو بچھڑے دوست کی خوشی ہوتی ہے. جو بڑے عرصے کے بعد دوست آیا، بڑے عرصے کے بعد دوست آیا اور اس کو دیکھ کے خوشی ہوتی ہے، اور اس کو دیکھ کے کیفیت ہوتی ہے، اس سے شکوہ بھی ہوتا ہے، اس سے پیار بھی ہوتا ہے. اللہ کو ایسے ہی آپ کو دیکھ کے ایسے امید ہے شکوہ نہیں ہوگا، کریم ہے، خوشی ہوگی. ساری زندگی میرے بندوں کی ضرورتیں پوری کرتا رہا، ساری زندگی میرے بندوں کو میرے مدینے والی کی راہوں پہ لگاتا رہا، ساری زندگی میرے بندوں کے دکھیاروں کے دکھ کو ٹالنے کی کوشش کرتا رہا. وہ تو میں تھا جو دکھ کو ٹالتا تھا، تو کون تھا؟ تو بھی لگا رہا، ادھر آ. تو سماجی کارکن تھا؟ یا اللہ میں سماجی کارکن تھا. کس لیے؟ الیکشن لڑنے کے لیے؟ نہ مولا نہ، اپنا کاغذوں میں آنے کے لیے، اخبار میں تصویر چھپوانے کے لیے، ایک سلائی مشین کو 70 بندوں کا فوٹو دکھوانے کے لیے؟ نہ مولا نہ، میں اس لیے نہیں تھا. وہ سماجی کارکن سے مقصد کیا تھا؟ مولا میرا مقصد سماج کو سکھ پہنچانا تھا، سماج، معاشرہ، ان کو سکھ پہنچانا تھا. بغیر نام کے مجھے نام کی ضرورت نہیں تھی. اللہ فرمائیں گے اچھا اس سماجی کارکن کو بلاؤ، ادھر آؤ، یہ سماجی کارکن کون ہے؟ اچھا. تو اللہ پاک فرمائے گا میرا کام بھی سماج کو سکھ پہنچانا ہے. واللہ یدعو الی دار السلام، میرا اللہ لوگوں کو سلامتی کی طرف بلاتا ہے. اس سماجی کارکن کو بلاؤ، فرشتو ادھر آؤ، اس کے سارے تھکان دور کر کے اس کو اس کے گھر والوں کو لے جاؤ. تو سماجی کارکن بننا ہے؟ ہیں کون سا سماجی کارکن؟ روحانی سماجی کارکن، روحانی سماجی کارکن.
हमने किसी पे एतराज नहीं करना, क्या पता किसी की नियत ठीक हो, वो सामाजिक कारकुन हो, मखलूक की खिदमत कर रहा हो, हम कहें वो वोटों के लिए कर रहा है, धोखा कर रहा है, रंगबाजी कर रहा है, हम क्यों कहें किसी के लिए, क्या पता अल्लाह के हो उसकी नियत क्या हो। आज के बाद फैसला करें सामाजिक कारकुन बनना है, बनना है इंशाअल्लाह। वकफा बिल्लाह वलीयम वकफा बिल्लाह नसीरा। अल्लाह पाक हमारे लफ्जों लहजों की गलतियां माफ करे, हमारी हाजिरी को कबूल फरमाए और हमारी हमारे दुखों को दूर फरमाए, और हमारे जितने भी आए बैठे हैं और नेट पे मौजूद हैं और उसके बाद आएंगे, उन सब की हाजिरी को वाकई मेरा रब कबूल फरमाए। अभी एक ऐलान करता रहता हूं, आप हजरात लगते हैं मेरा साथ नहीं देते, तस्बीह खाने में भी खवातीन की तरफ, मोती मस्जिद में भी, और अभी सखर के इज्तमा में भी ये वाकया हुआ है। एक तीन चार खवातीन आई हैं कराची से, आपने आपको जहर किया कि हम वहां से आई हैं, मैं हकीम साहब की खलीफा हूं और हजरत हकीम साहब ने मुझे सब कुछ अता कर दिया है, बस मुझसे फैज पालो, फिर लोगों से पैसे जमा करने शुरू कर दिए उसने। यही सिलसिला इसमें मोती मस्जिद में, और यही सिलसिला बाज औकात हमारी खवातीन की तरफ तस्बीह खाने में भी हो जाता है। इस पे आप हजरात से दरखास्त है कि हमारा इस चीज से कोई ताल्लुक नहीं, और इस पे जरा एहतियात किया करें, हमें इतला भी दिया करें। और सखर के जो रूहानी दुरूस हैं सारे दर्श, वो इंशाल्लाह नेट पे मौजूद हैं। हामीम लायुन सारून 313 बार बहुत यकीन ताकत तवज्जो ध्यान से दुरूद महल का तस्वर करके, तस्बीह खाने का, मेरा मेरी नस्लों का, मेरे साथियों का, सारे निजाम का, सख्त और पूरी उम्मत का तस्वर करके पढ़ा करें, या हफीज या सलाम 11 बार या एक तस्बीह ये भी पढ़ा करें। और दुरूद महल रूहानी मंजिल तस्बीह खाने में आमाल का हदिया, नफली रोजे अल्लाह से मांगना, अल्लाह हमारी जरूरतों को सदा गैब से पूरा किए रख। अपने तिब्बी रूहानी तजर्बात और मुशाहदात जरूर लिखा करें, और तस्बीह खाने में चंद दिन, चंद हफ्ते, चंद महीने यहाँ गुजारें, जिक्र तस्बीह आमाल मुराकबा खिदमत के लिए। यहाँ पर खिदमत वालों को गिफ्ट हदिया बख्शीश हरगिज न दें, और आपस में निश्ते रिश्ते नाते अपनी सवाबदीद पे करें। जिक्र खास का कार्ड साथ न ले जाएं, और शजरा तैयबा और मुंतखब अहादीस जरूर पढ़ा करें, और नई किताब आदाब मार्फत आई है, तस्बीह खाने से मोहब्बत करने वाला हर शख्स वो किताब जरूर पढ़े और मुस्तकिल पढ़े और गिफ्ट करे। अबकरी के फरी रूहानी जिस्मानी मैसेज अपने मोबाइल पे पाने के लिए आप फॉलो अबकरी का मैसेज लगाएं। वुजू के लिए अपने ही जूते इस्तेमाल करें, और अपने जूते और जेबों की हिफाजत करें, कहीं कोई हमारी वजह से गुनहगार न हो जाए। गाड़ी और मोटरसाइकिल की पार्किंग में हमारा साथ दें, पार्किंग में हमारा साथ दें, और इसकी पार्किंग के पैसे हैं वो हम नहीं लेते, सिर्फ इसलिए रखे हैं वो खुद लेते हैं ताकि अहले इलाका को तकलीफ न हो। फेसबुक पर खुद आमाल न बताएं, आमाले शिफा की साइट की तरफ मुतवज्जे करें। मांगने वाली मर्द औरतों की हौसला अफजाई न करें, और जुमेरात को यहाँ खिदमत के लिए तशरीफ लाया करें। बड़ी उम्र के और रिटायर्ड अफराद यहाँ अपनी जिंदगियां वक्फ करने के लिए अल्लाह से मांगें। अभी लंगर चलेगा, उसके बाद लंगर समेट दिया जाएगा। बाज हजरात बाहर तशरीफ ले जाते हैं, बाद में उनको तकलीफ होती है। खवातीन हर हाल में दर्स में शामिल हो सकती हैं। बैत होने वाली खवातीन वहां मौजूद खिदमत वाली खवातीन से कार्ड लेकर नाम लिखवा दें। खवातीन रास्तों में न बैठें, सीढ़ियों में न बैठें, वुजू खाने की चौकियां लेकर न बैठें। अल्लाह पाक हमारी हाजिरी को कबूल फरमाए, दुनिया आखरत की खैरों का जरिया बनाए। सुभान अल्लाह बिहम्दिही, सुभानक अल्लाहुम बिहम्दिक, अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह। या अव्वलल्लवलीन या आखिरल आखिरीन या ज़ुल कुव्वतिल मतीन या राहिमल मसाकीन या राहिमल मसाकीन या राहिमल मसाकीन या अरहमर राहिमीन या अकरमल अकरमीन या अजवदल अजवदीन
يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين يا كريم يا كريم يا كريم محض کرم کے فیصلے فرما شفقت عطا کے فیصلے فرما رحم رحمت کے فیصلے فرما اپنی مغفرت اور رحمت کے فیصلے فرما دنیا آخرت کی خیروں کو متوجہ فرما دل کی دنیا بدل دے من کی دنیا بدل دے جذبوں کی دنیا بدل دے آنکھوں کی خیانت بدل دے کانوں کی خیانت بدل دے زبان کی خیانت ختم فرما دے جسم کے ہر حصے کی خیانت کو ختم کر کے اپنی رحمت کو متوجہ فرما رحمت کے پہرے لگا دے عافیت کے پہرے لگا دے الہی ایمان کامل دے پھر لے تو چھین نہ لے موت تک ساتھ دے مدینے والے کی محبت دے کملی والے کا سچا عشق دے آل و اصحاب کے ساتھ پیار دے اولیاء کا ادب دے مولا راضی ہو جا کریم راضی ہو جا سخی راضی ہو جا لجپال راضی ہو جا شہنشاہ راضی ہو جا تیرے راضی ہونے سے کام بن جائیں گے تیرے ناراض ہونے سے مسائل بڑھ جائیں گے تو کریم راضی ہو جا تیری منت ہے راضی ہو جا تیری شفقت ہے راضی ہو جا تیری مہربانی ہے راضی ہو جا دنیا میں بھی رضا کے فیصلے فرما تیری رضا کے فیصلے ہوں گے مہنگائیاں ختم ہوں گی نفرتیں ختم ہوں گی رحمتیں اتر آئیں گی عافیتیں متوجہ ہوں گی خیر سامنے آئے گی تیری رضا کے فیصلے ہوں گے برکت بہت بڑھ جائے گی شفقت بہت بڑھ جائے گی اور رحمت قریب آ جائے گی اور تیری رضا کے فیصلے ہوں گے کہ تو اپنی مدد سمیت آ جائے گا اے سخی اللہ شہنشاہ اللہ لجپال اللہ لکھپال اللہ ہمارے سب کے دلوں کو اپنی محبت کے لیے قبول فرما ایمان کے لیے قبول فرما آخری وقت میں کلمہ نصیب کر دے ایمان نصیب کر دے ہدایت نصیب کر دے رحمت برکت نصیب کر دے خوشیاں کامیابیاں نصیب کر دے دل کے اندر کے سارے جذبے قبول کر لے اللہ دکھیاروں کے دکھ دور کر دے غمگاروں کے غم دور کر دے پریشانوں کی پریشانیاں دور کر دے الہی ہماری ضرورتوں کو غیب سے پورا فرما ہماری مشکلیں حل فرما اور ہماری پریشانیاں دور فرما اے میرا اللہ سارے آمین کہنے والوں کی آمینوں پہ قبولیت کی مہر لگا دے محبوبیت کی مہر لگا دے مقبولیت کی مہر لگا دے اللہ ہماری دعاؤں کو قبول فرما ہماری پریشانیوں کو دور فرما پوری امت کی پریشانیاں دور فرما ہم سب کی حفاظت فرما کفایت فرما کفالت فرما مدد فرما اللہ ہمارے ایوانوں کی حفاظت فرما بادشاہوں کی حفاظت فرما وزیروں مشیروں فقیروں امیروں کی سب کی حفاظت فرما اللہ کچہریوں کی حفاظت فرما چھاونیوں کی حفاظت فرما گھروں بازاروں کی حفاظت فرما دروں دیواروں کی حفاظت فرما بیٹیوں بہوں کی حفاظت فرما بیٹوں کی اور ماؤں کی حفاظت فرما ہر فرد کی حفاظت ایمان کی بھی فرما جان کی بھی فرما مال کی بھی فرما عزت آبرو کی بھی فرما اللہ ہمارے وطن کی سرحدوں کی حفاظت فرما اور ایٹمی نظام کی حفاظت فرما اے اللہ ہم سب سے راضی ہو جا ہماری دعاؤں کو قبول فرما بیماروں کو شفا دے دے دکھیاروں کے دکھ دور کر دے مشکلات کے ماروں کے مسائل حل کر دے پریشانیاں دور کر دے اللہ نفرتیں آئل محبت میں بدل دے جن کے رشتوں میں دیر ہے جلدی کر دے رحمت کر دے اور جن شادیاں ہو چکی ان کے دل آپس میں ملا دے ان کے ٹوٹے گھروں کو جوڑ دے ٹوٹے معاشرے کو جوڑ دے الجھے معاشرے کو مرہم سکون دے دے عافیت برکت دے دے اللہ ہم سب سے راضی ہو جا ہم سے راضی ہو جا اور ناراض نہ ہو
ہماری ضرورتوں کو بھی پورا فرما، ہماری دعاؤں کو بھی قبول فرما، ہماری مشکلوں کو بھی حل فرما، بے اولادوں کو اولاد دے دے، غمداروں کے غم کو دور کر دے، پریشانوں کی پریشانیاں دور کر دے، الہی دلوں کو چین دے دے، دلوں کو سکون دے دے، اور دلوں میں راحت اور رحمت بھر دے، دلوں میں عزت اور عافیت بھر دے. اے اللہ ہم سب کی دعاؤں کو محض اپنے فضل سے قبول فرما اور بن مانگے عطا فرما، اور جنہوں نے دعاؤں کے لیے چاہا کہا لکھا ان کی دعائیں قبول فرما، ان کی پریشانیاں حل فرما. الہی کرم فرما اور فضل فرما. نستغفرک و نتوب الیک، نستغفرک و نتوب الیک. وصلی اللہ علی النبی الکریم وعلی آلہ وصحبہ واہل بیتہ وعطرتہ اجمعین. آمین برحمتک یا ارحم الراحمین. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہ کے بندے اور اللہ کی مخلوق، اللہ پاک کو بہت پیاری ہے، ان کے دکھ درد دور ہو جائے یہ عمل اللہ کو بہت پسند ہے. اور جب مخلوق کی خدمت کو اپنا مقصد بنائے گا، اللہ اس کی ضرورتیں بھی پوری فرمائیں گے اور دکھ بھی دور فرمائیں گے اور مشکلیں بھی حل فرمائیں گے. اب اپنے وظائف، تسبیحات، اپنا ذکر، کسی عمل کی وجہ سے اللہ کے بندوں کی کوئی ضرورت آپ پوری کر دیں، کوئی عمل ایسا ہو جس کی وجہ سے ان کے مسئلے حل ہو جائیں، کون بتائے گا؟ اس وقت مجھ سے کوئی سوال نہ کیجیے گا، درخواست ہے. اس وقت صرف یہ ہے کہ آپ اپنے مشاہدات بتائیے اور دیکھیں مائک ایسے رکھیں جیسے میں نے رکھا ہوا ہے، ایسے مائک رکھیں. جی بتائیے. سب سے پہلے تو میں ابھی حضرت دس منٹ سے کر گیا تھا، تو میں یہ بتانا چاہتا ہوں کہ مجھے وہاں پہ جا کے اتنی خوشی ہوئی کہ ہم بڑے خوش نصیب ہیں جو لوگ لاہور میں رہتے ہیں، جو قرض خانے سے وابستہ ہیں. میں آپ سوچ نہیں سکتے کہ وہاں پہ لوگوں کو کتنی تڑپ ہے، اور لوگوں کو پتہ ہی کچھ نہیں کہ قرض خانے کیا ہے. انہیں ہر بندے میں سے پوچھا قرض خانے میں کیا ہوتا ہے، حضرت کیسے ملتے ہیں اور کیا وہاں کے سلسلے ہیں. تو مجھے وہاں پہ جا کے بڑا فخر محسوس ہوا اور بڑا خوش ہوا میں کہ اللہ پاک تیرا شکر ہے کہ میں لاہور میں میری رہائش ہے اور میں تسبیح خانے سے جوڑا ہوں اور مجھے اللہ پاک جوڑے رکھے پاک پروردگار. اور دوسرا، میں واپسی پہ آ رہا تھا، آخری دن تھا وہاں پہ دعا کے لیے، تو 9 بجے ہمارا آخری جو نشست تھی، تو حضرت 10 بجے تشریف لائے ہال میں مگر جگہ پہ اپنی، 12:30 بجے وہاں سے شالیمار چلتی ہے ٹرین. تو میری کوشش تھی کہ میں کسی طرح شالی مار پہ لوٹ جاؤں اور رات کو ہی اپنے گھر پہنچ جاؤں، کیونکہ باقی ٹرینیں لیٹ ہوتی ہیں، اگلے نیکسٹ ڈے ہوتا ہے، 2 والے دن پہنچوں گا. تو 12:15 اگر کی دعا مطلب ختم ہوا سلسلہ سارا، تو 12:30 ٹرین آتی ہے. مجھے پتا کیا فون پہ، تو میں نے کہا 12:30 آ رہی ہے. اب 10 منٹ وہاں پہ اسٹاپ ہوتا ہے اور میں نے بس برابر دعا کرنے کے بعد، مطلب دعا ختم ہونے کے بعد میں لکشمی گیا اور اس کو بتایا جلدی سے جو آ رہے کسی طرح بس پہنچ جانا ٹائم پہ، اور میں دلی نے پورے دھیان کے ساتھ ان نشرہ کرنی شروع کر دی. اس کی برکت سے ایسا ہوا کہ اللہ پاک بس 5 منٹ لیٹ ہوئی ہے، 5 منٹ بعد میں اپنے ٹائم پہ پہنچ گیا، بس جیسے ہی میں بیٹھا ہوں اور اللہ پاک نے ٹرین روانہ کر دی. تو مجھے بڑی دیر خوشی ہوئی، میں جب بھی علم نشرہ کرتا ہوں میری مشکلیں دور ہوتی ہیں، اور میری اس دفعہ بھی ٹائم کا مسئلہ ہے، میں نے آپ کو بتایا تھا. اللہ تعالیٰ نے ایک دفعہ نہیں 2 دفعہ میرا ٹائم حضرت سے ملاقات کر دیا. ایک تو آتے ساتھ ہی میری حضرت سے ملاقات ہوگی، اور ابھی اور میری ملاقات کا باقی ہے، وہ میری سسٹر ہے، میں نے ان کو دے دیا. وہ بڑی پریشان ہے، اللہ تعالیٰ ان کی پریشانی دور کریں. السلام علیکم. میرے دوست ہیں، وہ کانگریس نے جب چینج کیا تو وہاں پہ نا نشے کی عادت وغیرہ میں لگ گیا، تو وہ کہتے تھے میرا دل چاہتا چھوڑنے کا مگر میں چھوڑ نہیں پاتا. تو اس کو میں نے یہاں مانو بتایا، تو اس نے پڑھنا شروع کیا، تو اب وہ کہتا ہے کہ اب نشے کی تو میں دور ہو گئی، لیکن کبھی کبھی اگر زیادہ زور ڈالوں دوست میں سادہ سگریٹ پی لیتا ہوں، اور اس کے علاوہ
हर नमाज में रबी जानी और अपना हबलना वाली दुआ पढ़ता था, तो उससे ये फायदा हुआ कि मेरा छोटा भाई जो है वो खुद ब खुद उसके अंदर नमाज पढ़ने का शौक पैदा हो गया और वो खुद ब खुद ही सारी नमाजें पढ़ना शुरू हो गया। और मेरे दोस्त ने उसको कहीं पे जॉब वगैरह नहीं मिली थी, काफी उसके घर के हालात वगैरह भी थे खराब, थे मैंने उसको सलातुन तस्बीह का बताया था कि आप सलातुन तस्बीह पढ़ो रोजाना तो अलग अलग गर्म करेगा, तो उसने तकरीबन 10 से 15 दिन पढ़ी होगी सलातुन तस्बीह, तो उसको 70,000 से ज्यादा की जॉब मिल गई है। और मेरी साला के घर में ना उन्होंने चूहे वगैरह पहले थे, चूहे आते थे, वो चूहे को खा जाते थे, तो मैंने उन्हें सूरह नाहून का बताया था, तो उन्होंने वो पढ़ी, तो उसके बाद से अल्लाह का शुक्र है आज तक कभी ऐसा हुआ नहीं। और यार रब करीम बिस्मिल्लाह रहमान रहीम, हम लोग जब भी वो चीज घूम जाते थे तो पढ़ते थे, तो एक बार मेरी दादी का बंदा घूम गया था, तो मेरी खाला मेरे भुट्टे को ख्वाब में ये पढ़ने से आया कि यहाँ पे पड़ा हुआ सीढ़ियों के पास, तो उनके वो भी मिल गया, और एक दिन मेरी चाची की अंगूठी भी मिल गई थी, वो भी पानी की मोटे के नीचे से मिल गई। और एक दिन मेरे दोस्त ने डायरी घूम गया था, तो उसने यही अमेरिका ने उसको बताया कि वो कर लो, तो आदमी का खुद ही फोन आया कि आपका पिछली गली में डायरी घूम गया, तो आप आकर ले जाए। और अलमाली को एक दूसरे सलाम मैंने सब पढ़ना शुरू किया, आप जो जितने भी बीमारियां वगैरह इसके लिए, तो अल्लाह ताला ने बहुत शिफा दी। इसके अलावा रात को सोते हुए नाक पे उंगली रख के या कहारो एक सांस में सांस रोक के पढ़ने का आपने बताया था, ये पढ़ने से मुझे फायदा हुआ कि मेरी पहले नमाजें छूट जाती थी, अल्लाह का शुक्र है सारी नमाजें मेरी इकट्ठी हो गई हैं। और वजू के बाद अगर बताते हैं जो पानी बच जाता है भवन वगैरह में, वो अगर आप लगा लो दानों वगैरह पर या कहीं भी स्किन के किसी भी मसले हो गए, तो सही हो गए, तो मेरी आंखों के पास दाने थे, मैंने उन पर लगाया, वो बिल्कुल सही हो गए। और वजू के आखिरी तीन घूंट पीने से ये हुआ कि मेरे पाओ की उंगली पे जख्म थे, तो वो मैंने आखिरी तीन घूंट उसकी नीयत से किए, तो अल्हम्दुलिल्लाह का शुक्र है वो सही हो गए। अस्सलामुअलैकुम, मैं गुजरात जिला से टांडे का रहने वाला हूँ, मोहम्मद फारूक मेरा नाम है। अल्लाह ताला का लाख लाख शुक्र है जिसने मुझे सीधे रास्ते पे लाया है। मेरी दुआ है कि अल्लाह ताला सब भाइयों को सीधे रास्ते पे लाए। मैं गुनाहगार बंदा, मेरे जेब में बिल्कुल पैसे नहीं थे, तो मैंने पढ़ना था अपनी रिसाला हर महीने पढ़ता हूँ, ये मेरे अल्लाह का खास करम है, और ये अपनी रिसाला खरीदने के लिए मेरे पास पैसे नहीं थे। मगरब का टाइम था, सोच रहा था यार पैसे नहीं है, तो रूहानी जो जिक्र आता है वो मैं देख लेता हूँ और बुक डिपी वाले को वापस दे देता हूँ। थोड़ी देर के बाद जाता हूँ तो मैं बुक डिपी वाले को बोलता हूँ यार अपनी इस महीने का आया है, वो तो कहता है आया यार ये लो। तो मैंने कहा कि यार ये मुझे पढ़ने के लिए 2 मिनट दे दो, तो वो मुझे कहने लगा ये आपको तोहफा दे दिया है, हम हर महीने 50 जो है ना खरीद देते हैं, ये अल्लाह का खास करम है। दूसरे नंबर पे मैं कुवैत में 18 साल गुजार के आया हूँ, 18 साल कुवैत में गुजार के आया हूँ, 3 मेरे मेजर ऑपरेशन हो चुके हैं, यानी कि कहने का मसला डॉक्टर ने मुझे जवाब दे दिया था, और पिछले रमजान की बात है अल्लाह ने मुझे खास कर्म किया, मैंने अपनी ले लिया और मुझे रास्ता मिल गया, आज आपके सामने हूँ। कहने का मकसद है रूहानी भी उस दुनियादारी के मामले में मैं बेरोजगार था, और मैं अल्हम्दुलिल्लाह चंद दिनों के बाद अभी सऊदी अरब जा रहा हूँ ये वजीफे करने से, और घर वाले जो है सब अल्हम्दुलिल्लाह वजीफा कर रहे हैं, ये अल्लाह का खास करम है। तेल वाले मुल्क में 18 साल रहे जी, 18 साल बिल्कुल रिसाले के पैसे नहीं थे जी, हाँ जी सही जी जी ऐसे है क्या हकीकत, तो फिर जाओ अभी को छोड़ा विश्वास दिया जा रहा हूँ, मैं कहा करता हूँ तेल वाले मुल्कों का पैसा, हाँ जी ऐसे ही है, याद है मेरी बातें जी जी, हाँ जी 18 साल कुवैत में गुजारे, अपनी के 45 रुपए नहीं थे, सोचिए फिर कहीं फिर तेल वाले मुल्क में जा रहे, निकाला हमको जन्नत से दिया फिर शौक जन्नत का, ये हैरानी नहीं जाती। चलो जी और बताएं कुछ, आखिरी लफ्जों में मैं ये कहना चाहता था ऑस्ट्रेलिया में मेरी सिस्टर की बच्ची है, सबसे जो है ना ज्यादा मुझे उसने लगाव हुआ ऑस्ट्रेलिया में, आपको ऑनलाइन दर्द सुनती है, वो डॉक्टर बन रही है अल्लाह का शुक्र है,
और आपकी आप साथियों से यही दुआ है कि जितना जल्दी जितना पैगाम पहुंचा सके, मेरी रिक्वेस्ट है कि आप पैगाम अफ्रीका का पहुंचाएं। अल्लाह आपको जजाय खैर दे। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम शहाब है। ये वजीफा स्टूडेंट्स के लिए है। आपने 6 हफ्ते पहले बताया था रब्बे यस्सर वला तुहस्सर रब्बे जिद्दी इल्मा, तो वो मैंने इम्तिहानों के दौरान लिखा था अपने पेपर पे, और आप यकीन करें कि 7 सवाल थे और 7 में भी काफी जुज थे, और उनमें से कोई ऐसा सवाल नहीं था जो मुझे नहीं आता हो। तो ये सिर्फ रब्बे यस्सर वला तुहस्सर रब्बे जिद्दी इल्मा का कलाम था। मैं न्यूजर्सी से आया हूं। न्यूजर्सी से नहीं, मैंने नहीं, मैं पुरानी जर्सी पहनी हुई, मगर मैं अमेरिका से आया। मैं न्यू जर्सी से आया हूँ भाई। हम लंदन की जर्सियां पहनते हैं। न्यू जर्सी, नई जर्सी भाई। हम हमारे पास तो जर्सी पता नहीं कहां से आ जाती है। ये न्यू जर्सी क्या है? अमरीका का एक शहर है। अच्छा, नई जर्सी मिलती है वहाँ? वैसे नई जर्सी मिलती है, पुरानी तो ना आती है। अच्छा अच्छा, ठीक है ठीक है। रेस्ट टू रेंट। अच्छा, तो और किसी अमल का फायदा बताएं? एक अमल का है अभी जो उन्होंने बताया था, यार अब्दुल्ला कलीम क्या करता है? मेरे कजन है और वो एक दूसरी शॉप पे काम करते थे, तो वो जब मेरे पास लेने आए तो उन्होंने अपने ताया को फोन करना था, तो उनको उनका फोन नहीं मिल रहा था, तो वो उन लोगों ने पूरे मेरी स्टोर पे भी देख लिया, फिर वापस अपने स्टोर पे भी गए। तो फिर मैंने उनको बताया कि आप ये पढ़े रब्बे मूसा रब्बे कलीम बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। तो जब वो वापस आए तो फिर उनको बाहर पार्किंग लॉट से मिला, जहां पर बहुत सारे कस्टमर्स भी थे और गाड़ियां भी जा रही थी, मगर अल्लाह के शुक्र उनके फोन को कुछ भी नहीं हुआ था। तो ये इसका कमाल है। सलाम वालेकुम मोहतरमा की साहब, 1 साल पहले मुलाकात हुई थी आपसे। या कयूम या कना बुदो या कनस्ताइन रहमत रस्ता यूसुफ, ये वजीफा आपने दिया था। अलहमदुल्ला 2 साल मुकम्मल हो चुके हैं 1 साल के अंदर, और एक बहुत बड़ी खुशखबरी अल्लाह तआला ने इस वजीफे के बरकत से दी है और मिसाइल भी हल हो रही। और दूसरा सलाह मशवरा के बारे में, अभी पिछले 2-3 माह पहले मैं नेशनल बैंक में गया असिस्टर की पेमेंट लेने के लिए साली, तो बहुत रश था शुरू के दिनों में जैसे आपको मालूम होता है। तो वो जो साथी थे वो ना दे नहीं रहे थे, सारे स्त्रियों के बड़े सारे बुरे जो होते हैं बेचारे, वो उसमें वेट करते रहते। इसके बारे में हुकूमत ने भी जो है पेंशन को ना जो वो किया है ऑनलाइन, तो उनकी कुछ अपनी कटाई होती है, तो वो जो साथी जो थे ना वो एटीएम मशीन ठीक कर रहे थे, तो मैंने उसका रमन शाह को जो है ना वो पढ़ना शुरू कर दिया मुसलसल तरीके से। तो उसके बाद जो है वो फौरन जो है वो छोड़ के, मैंने कुछ ही न्यूज में देखा वो छोड़ के मैं उसे आ गया और अपने उसमें बैठ गया, उसे टोकन देना शुरू कर दिए। और उसके बाद जो है जब टोकन मुझे मिल गया, तो उसके बाद जब मैं हमेशा पढ़ता रहा उस जगह रश लगा हुआ था बहुत ज्यादा, मैं उन लोगों के सबसे पीछे खड़ा हो गया, सुबह हमेशा पढ़ता रहा। कुछ देर बाद मुझे अंदर से आवाज आई, उसने कहा जी 1000 का जो चेक है वो किसका है? तो मैंने कहा जी मेरा है। मैं तो फौरन उन्होंने रस्ता दिया मुझे सब लोगों ने, मैं आगे चला गया टोकन देने के बाद मैं जो है वो उससे पेमेंट ले लिया अपने वापस आ गया। तो ये समझ आ गई कि अजीब बात है कि भाई जो है हम सब आगे खड़े हुए हैं, टोकन पता लगा रहा। तो उसके बाद अल मलिक अल कुद्दुस सलाम का एक है अमल, उसका ये है कि मैंने ना उसको ट्विटर पे फेसबुक पे ना उसको हमारे शिफात साइट से ना उसको टैग सिविक के जरिए उसको मैंने टैग करके मैंने शेयर कर दिया। तो कल ही मैं क्लास ले रहा था कि भाई परसों की बात है, तो मुझे मेरे दोस्त मेरे पास आया बस उसने समझाव के लिए, उसने कहा यार मैं तुम्हारी पोस्ट जो है ना वो अक्सर देखता रहता हूँ, तो बड़ी अच्छी पोस्ट है तुम्हारी अलमारी पर, कुछ दूसरे सलाम बहुत अफेक्टिव है बस उसने समझाव के लिए। जजाकल्ला खैर। अस्सलाम वालेकुम, मियां शेख मेरा नाम है। मैं कल का एक वाक्य अर्ज करना चाह रहा हूँ सूरत कौशल के बारे में। मेरी तारीख थी कल सिविल अदालत से, तो उन्होंने टाइम फिक्स किया 11:30 बजे का। मेरे वकील साहब हाईकोर्ट में मौजूद थे, उन्होंने मुझे बुलाया कि आप मुझे ले जाए तो फिर वहां अदालत में पेश हो सकेंगे। बड़ा एक इम्पोर्टेंट कागज था, टाइम फिक्स था, आखिरी मौका था। मैं जब पहुंचा तो अचानक बैठे तो मोटरसाइकिल जो है उसका चेन टूट गया,
چین جب ٹوٹ گیا تو موٹر سائیکل چلنے کے ناقابل بن گئی. تو میں نے پریشانی میں وکیل صاحب کہا آپ کیا کر رہے ہیں, انہیں ایک اور ساتھی مل گئے ان کے ساتھ وہ بیٹھ کے چلے گئے, کہنے کہ آپ آ جائیے گا. اب میرے ذہن میں کوئی بات رہی نہیں, ذہن میں سوچتا کیا ہے کچھ بھی نہ آیا, پریشان ہو گیا. وکیل صاحب نے فون کیا کم از کم پیپر ہی لے رہے ہیں, پیپر جمع کرا دیجیے گا. تو وہ سنے مل رہے تھے, فون کیا اٹینڈ نہ کر پائے. تو میرے ذہن میں اچانک سوچ کاؤسر آئی, میں نے وہ پڑھنا شروع کر دیا. وہ پڑھنے کے بعد ذہن میں مختلف چیزیں آئیں, موٹر سائیکل سے میں نے کٹ نکالی, چینج ہو گیا جوائنٹ تھا وہ نکالا, چلنے شروع ہوئی تھی اسے آگے جا کے میرا ٹھیک تھی. تو اس عرصے میں مجھے 55 منٹ لگتے ہیں جہاں پہنچنے کے لیے. بتائیے مختصر. وہاں جج صاحب بھی ابھی تک موجود نہ تھے, نہ آئے تھے, نہ میرے مخالف کی رائے ہوئی 55 منٹ میں, صرف میرے وکیل صاحب موجود تھے. تو میں بر وقت پہنچ گیا اور وہ کاغذ بھی وہاں ایڈمٹ ہو گیا اور جمع ہو گیا جی. اس میں بتا سکتی ایک صرف اور بتا دیں بس جی. ایک اور صاحب بتا دیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرا نام فرزان نبی ہے, مردان سے آئے ہیں. میری بھی بیمار بھی تقریباً 20 سال سے, اور اگر صاحب نے جو ہمیں امان دیے تو ہم نے جو ہے نا اس کو شروع کیا اور پابندی سے پڑھتا رہا, تو الحمدللہ وہ بالکل ٹھیک ہو گئی ہے. دوسرے میں نے اس دن درس سنا تو درس میں اگر صاحب نے بتایا فرمایا کہ جب اپنے مان جیسے کوئی ڈائبٹیز پیسے دیتے ہیں تو جو ہے نا اللہ تعالیٰ اس کو برکت دیتے ہیں. اسی دن میرے جیب میں جتنے پیسے تھے اس کا 2.5% میں نے نکال کے ایک اسکیم پہ دے دیا, تو اسی دن جو ہے نا میرے پاس کسی کے 9,000 روپے تھے. جب میں لیا اس کو دینے کے لیے, اس میں سے 5,000 لیے اور 4,000 اسی دن اس نے مجھے واپس کر دیے. تو الحمدللہ یہی جو ہے نا برکات ہے.